बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम ग्रानो कतुन को मातवाई परीश खान तासु गोरे पखैर पख्तूनख्वा पर हम पश्तवान मांदे ग्रानो कतुन को एज यूजुअल ना सिर्फ परीश बल्कि मुझे पूरा टीम सहर वक्ती तासु पर खिदमत के हाजिरी और हाजिरी मकसद तासु तखपदा चवल हाजिरी जका हाजिरी एटलीस्ट दाइवनी मगेंटा तासु मुझे वाल चकम साथी आहा बेहतरीन तीर सी ग्रानो कतुन को मुझे प्रोग्राम को खवनो पारा यो जहान मनना बिकॉज माता ढेर खता सवाल फीडबैक मिलाओ कीजिए मतलब ढेर खलक अप्रोच की ज़रिए खुशहाल से मच प्रोग्राम तासु ढेर साथ खाओ और अप्रिशिएट करो माँ चकम सीनियर हजराती लका चकम मकार इस दकड़े दा नगरानो कतन को मोस्टली चकला माता मैसेज की परीश तासु प्रोग्राम के दा गेस्ट के नवल दी और दा चकम दा PhD खड़े दा अमेरिका दा फलन कैनेडा नो आई वाज लाइक सर लका तास तदा लगी चे अल्हम्दुलिल्लाह मा प्रोग्राम दा दे कैलिबर वाल दा तासु मतलब दगा से खपल बेस्ट फ्रेंड्स चकम दिया गमुता राले गो नागा वही बिल्कुल 100% वही दादा चे परीशे वही का उस दे वक्त आके पी के चे मतलब का मुझे डिफरेंट पश्तो चैनल सुगोरू या डिफरेंट चिकम दी चैनल सुगोरू लाइक मतलब द रीजनल चैनल को मिलाओ को नो वही हो चे टोलो चे राइट नो ठुन बेहतरीन प्रोग्राम इस्ता वालदा चे यो खगे चे इन्फॉर्मेशन ही आगे चे चिकम द लेटेस्ट अपडेट सी देना अलावा मिलमाना हमी और तासो वाली बेहतरीन शहदादा चे तासो वही यूथ प्रमोट का और ब्या वही अखले पखले हमी फ़ोन हमी डिस्कशन हमी गपशप हमी नो वही आगा चकम तासु वाल ज़की होता और गपशप ही आगा हमने ख़वान कई एंड ही सेड द वे चिता दाखिल प्रोग्राम कंडक्ट कवे वही आगा बेहतरीन आई वाज लाइक ना कहो सर जी नो मतलब मुझे प्रोग्राम वाल ढेर ज़्यादा तारीफ़ ना कीजिए और तासु को तासु खो पदे खबर मन से ढेर खुशहाली जमा थैंक यू सो मच कम खलक मुझे प्रोग्राम को खई और देर मीन मोहब्बत से गुरी और एहतराम तकई देवल जहान मनाना ग्रानो कतन को हमेशा पशान नन प्रोग्राम से वह मुंग सरा द जवान मुख्तलिफ शुभना चुकम दी मिलमाना ही नखुन जुमेव रजा दैट्स वाई चुकम द मुझे सरा इस्लामिक स्कॉलर हमी नो अगो सर हम गप शप लगाऊ अगो सर हम चुकम द जवान मुख्तलिफ टॉपिक्स माने खबर कुछ आया और कतासो माइंड के सब प्रॉब्लम ही सब मतलब दस से टेंशन ही ऐसे शम मतलब बेकरार कई तो डेफिनेटली मुंग सरा इस्लामिक स्कॉलर बई अगो सर हम डिस्कशन को देना अलावा ग्रानो कतन को जुमेव रज नो डेफिनेटली मोस्टली खलक दखपल जान सफाई सुथराई और खपल स्किन केयर रूटीन स्टार्ट की जगह चिबिया मख्तबी वीकेंडी नो मुझे वक्तानो मान चकम द ऑयलिंग स्टार्ट को अब या फेस फेशियल और सीजन मान मिलाचू नो मतलब डिफरेंट सीजन बेयो जे मुझे स्टार्ट को नो ग्रानो कतन को का आगा हवाले से सवालात नो जारी खबर स्किन स्पेशलिस्ट मन मा प्रोग्राम के बराजी वो सिर्फ हम गप शप लगो खो फिलहाल ग्रानो कतन को जब हम प्रोग्राम में बाकायदा आगाज को आगाज बसिंग को आगाज बस को जकीना बिकॉज जकी से हर माता चक्कर मिलाओ शो नमाज गई ओई जनन मा तबियत लोग गट बोल दो लग जो तबियत खराब तो मा वेला चलन छुट्टियों के मालदार से वाइज की कदे छुट्टियों करना प्रोग्राम बजे आवाज को मा बिया दिमाग की दात खुजर आलम कना मला वदल मा सानो करा खोसा से मा मकसद दाओ छे दा प्रोग्राम मा ये आवाज नशले कवले एनी हाउ गारो कतन को वर बस हम जकी पहला जकी ने पता कुछ आया न जकी मंग तक मा रेसिपी रावड़े दा बल जकी तबियत सरंग दा और बल गानो कतन को मौसम चुकम दा बस नॉर्मल दा लज नरम गरम दा लज दा से दचे मतलब गर्मी सी लज चकम दा खुशकी सी बरानो सिलसिलाम खत्म शवे दा बरानो निश्ता नो खैर नहीं हाउ जकी पहला वर्ष जकी ने पता कुछ आया जकी पहला मौसम चरंग दा और जकी खपल मूड वाला मौसम चरंग दा नो अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग जकी तबीतुने मिजाजुना दी खदी वालेकुम सलाम परिचय जड़ खैर माशाल्लाह हमेशा आशाज बस मकाम को लाड़म नन लगों दे स्पेशली kana खबर को लगों तबियत में गड़बड़ छे खैर मा मेडिसिन तबियत वाले गड़बड़ छे दा जस्ट बिकॉज ऑफ एलर्जी दा कसबल मसला दा आई थिंक बिल्ला एलर्जी दा संग मौसम बदलेगी आज इंसान कम तबियत कम सेहत हवाले से आगम बिल्कुल अब लगों दे सड़े खशी लगों दे मरे स्पेशली कम मूड स्विंग्स है ना बस इंसान पर बॉडी में ढेर ज़्यादा इफेक्ट हुई मौसम तब्दीली सरा और परिचय माँ लोगों ते एलर्जी गोले में वाकई सलमा शुरुदेशे माँ से लोगों ते जमा तबियत लोगों ते बेहतर शवे दे जगह उस्ताद मकाम गुलाम और परिचय हमेशा यो खबर को हमेशा परिचय ढेर ज़्यादा खिस्सा खैर बशीशे स्क्रीन माने कुछ बताना तो ज़्यादा कम कलर अच्छा वाला है ना कर उदय मना यार जस्ट वाइस ब्रांड दे कम अच्छा वाला है ना खावा तपोस को कम ब्रांड का चोले दे और माशाल्लाह चलता ना से हम गान का दोनों को तार ब्रांड तपोस को लिसा चलता ना स्टेशी ऑनलाइन दमा तकल को है फर्स्ट ऑफ ऑल को थैंक यू सो मच जकी दौर तारीफ पारा और दौर चकम द एप्रिशिएट कवनो पारा बल जकी असल चिमा मुरजाना दकना नो अगे पूरा गर्मियानो चे द टारवीरा स्टफ पसे गर्जल टावीरा स्टफ को पेज नो बतासो
نو دې پوره ګرمیانې وغوښتلې ما مور کله ډېر اسماعیل خان ته جا کله ټانک ته جا کله یو جا کله بل جا نو فاینلی ما مور ته تقریبا داسې 25-30 سوټونه میلاو شول نو ما مور چې کوم د پرسنلی د ټارویره چې کوم سټف ته ځکه ډېر زیات خوښوي ځکه چې ما مور وایي چې دا منځونه نه پس نورم فرش سي نورم ښایسته سي نورم کلرفول ښکاري نو دا چې کوم دا سوټ ما اچولی دا ما مور تحفه کړي دي ما ته 6 سوټان ماشاءالله موږ چوره خویندې یو که نه مور مې هر یوې ته تقریبا 5-5 سوټان خپله وګنډل خپله وکړل او بیا ښه مزاره ته پرس کړل بیا راته راواستول نو دا چې کوم دا ټویره او لانګ 2 ساعتې لپټه چې کومه د ټویره والا ده او چې کوم دا ډرس دا هغه لان وال ده نو دا ما مور چې کوم دی ډیزاین دا ما مور ګنډلي دي ما مور رستولي دي نو آی واز لایک چې چلو نوې کپړې دي خپل پروګرام کې به یوټیلایز کما نو دا کیسه ده پسې دې کې نن څه برانډ نشته داس چې کپړه ده چې کوم هغه ټویره او لان والے امور مې خو ډېرې وغوښتلې نو فاینلی مې اندشلې ورته او نن ما واچولې سو زکي دا کنفیوژن مې لرې کړی دا راته وایي چې نن کومه ریسیپي راته جوړوي بالکل بری شدن جمعه ورځ زما کوشش یې څنګه جمعه ورځ چې زه خوشاله کې مله زما پورا ویکند کم کارونه ما ته جمعي زه خامخا باندې لاسم پورا ویکند نظر کم دا فرایډے کله برازي او خپل کور دا کم کارونه زما ته جمع شوی دي دا ډول چوټي کې خپل ټول کارونه ختمم او نن بری چې شمه پخلې کې کم پخلې کوم ډېر زبردست یونیک سټایل کې جوړیږي او همیشه تاسو کوم کوشش کوئ کم پخلې کور کې کوئ شمه کوکینګ اویل کې کوئ نه صرف شمه کوکینګ اویل کرسټل نه پاک اویل د استعمال سره تاسو په ځړ باندې بوج نه جوړیږي او را به شمن کم ما سره ریسپی دا شمه پخلې کې هغه تړکېدار مکس دال چاول تاسو خامخا کور کې ټرای کوئ ډېر زبردست د یو سټایل کې جوړیږي دال چاول خو تاسو جوړئ کم دا تړکې دال مکس دال چاول جوړوم دا ډېر مزدار دي د کم مثالي استعمالي هغه فرست اف اول اغاز انټروډیوس کوم آیل بار موږ پکار دی 1 کیلو موږ ریجی پکار دي ریجی ما سپیشلی موږ ما وګه خوش ټکړی دي او نیم سر موږ مکس دال پکار دی حسب ذائقہ مالګه پکار دا تیز جوړل برا هاف ټی سپون چکن پاؤڈر پکار دے اور اسپیشلی ہاف ٹی سپون ثابت زیرہ دا پکار دے ہاف ٹی سپون کرکمن ہلدی دا پکار دے یو عدد منگلا بادیانی گل دا پکار دے 15 دانے گول ثابت مرچ دا پکار دے اور دری مثالے جوڑے برا نیم سیر منگلا ٹماٹر پکار دی اور دری ٹیسٹ جوڑے برا ہاف ٹی سپون اوگا ہاف ٹی سپون جنجر اور نیم پاؤ منگلا شین پیاز دا پکار دے اور دری ڈریسنگ لپارا پودینہ شین مرچا کا ڈریسنگ لپارا دے اور پریشا ہمیشہ خبر کوم د دې بغیر هغه خون ذایقه ناراضي هغه د شمع کوکنگ آئل بناسپتی جو بولے دل کی بولیا اور تاسو کوشش کوئ کہ مخلے پخلے کوئ شمع کوکنگ آئل کی کوئ نہ صرف د عام آئل کی تاسو کم مخلے پخلے کوئ کنه هغه استعمال سره تاسو زړه باندې بوج جوړیږي او شمع کوکنگ آئل استعمال سره نه صرف تاسو زړه باندې بوج نه جوړیږي هغه تاسو کوم کولیسټرول لیول دا هغه کنټرول کوي دا کولیسټرول نه پاک آئل دی تاسو کوشش کوئ کہ مخلے پخلے کوئ شمع کوکنگ آئل کی کوئ نہ صرف دا کولیسټرول نه پاک آئل دی او بل پریشه زموږ مایندو خویندو بزرګانو د باندې بلایند ټرست شپته کاله او تاسو کوشش کوئ کم قسم مخلے پخلے کوئ شمع کوکنگ آئل کوئ اور را بشم پریشه خپل دا سپیشل دا تړکې دال چاول مزه څنګه جوړیږي اول موږ دا سپیشل دال با وبوګه شوبه سړې مو وبوګه شو اډم خاص مزای کا مالګه 2 ټیبلسپون شمع کوکنگ آئل دا پکې ایڈ وکړو او 25 منټ با وبوګه شو بل تر دومره سپیشل کم چاول دي دا وبوګه شو با د کې څه وبوګه شو اپ ټول نه پاؤډر خبره 2 ټیبلسپون شمع کوکنگ آئل خاص مزای کا مالګه وګه سون چوبوګ دی واجبه او 10 to 15 منټ دا به شوبه څنګه شيږي دال اور چاول بل تر دومره د دې سپیشلی د مثاله جوړوبه مثاله څنګه جوړیږي اول به شمع کوکنگ آئل والم با میډیم فلیم باندې آئل ګرم کم څنګه آئل ګرم شي هغه بس وګه سون چوبه کم د کې واجبه او 20 to 15 منټ با میډیم فلیم باندې رو سوته کوم با څنګه سوته شي هغه بس ټماټر واړه بل چوب کړي کې واجبه د دې مکمل مثاله به جوړم سره مثال وړي شي 8 منټ کم سپیشلی کم کله تاسو مثال ټماټر کټ کې کنه هغه کو بورا شي کو بورا شي ان بس د دې کم شمع کوکنگ آئل برابر شي 8 منټ تاسو کوم مثاله هغه تیار شوی دا بل تاسو کوم سپیشلی کم دال تاسو کوم جوړ کړل دي وګه شو دا وې شي کې د دې مثال کې واجبه او 10 to 15 منټ با رو میډیم فلم پخېبا بل طرف تاسو کم چاول دي دا وې شي کې ان بس بمغه شمع کوکنگ آئل والو با دغه وګه سون چوب کې کوي لغون دي سوته کو با څنګه سوته شي هغه نه پس موږ به بول والو با بول کې بلټ کې واچو بول پرتا سپیشل کم درې اخر کې موږ درې بنگال تړکا هغه بولغو شمع کوکنگ آئل والم با میډیم فلیم آئل ګرم کم څنګه آئل ګرم شي بس دا
ګول ثابت مرس د کې واچم با او میډیم فلم ورو ګرمو ما څنګه ګرم شي او موږ سپیشل کوم دال ریډي شوی به د کې واچم بنګار او 15 منټ باندې دم باندې کې هغه بس د ریډي شي ډیفرنٹ سایز گارنیش کوم با هغه بس د پریشه زبردست شاوټ کوم با थैंक यू सो मच दोरा मज़ेदार गोंदे रेसिपी पर ज़की और जहान मनना ग्रानो कतन को दाल चावल खुता सो खोड़ले दी खुतड़ के दाल चावल बनता सो खरो ओनन बेगोरु कता सुनन द रेसिपी ट्राई का वन गोड़ ने कोच ट्राई को मुझे खूब खैर टेस्ट को प्रोग्राम न बस बिया बतास्ता जब मंडे पर जवाई मच आया दा मज़ेदार दा और कनदा हैरानी हो ग्रानो कतन को प्रोग्राम च मुझे मिलमाना हम इंतजार की मा चाय हम सड़ी जी नजर चौड़ा शांत दमा बवाल नमज बलक चाय वस कम तासो बलक आराम से रिलैक्स केनो और मिलमाना बराशी नो चके सब जिंदगी च जवान च मसला रवानी से टेंशन रवानी या सदा से शेयर च कम तासो मालूमात है हवाले सरनी तासो कॉल कवले शो बिकॉज राइट नाउ सर इस्लामिक स्कॉलर हमी आगो सर गपशप लगू चरता बल पल नमस सिर्फ और सिर्फ मंसरा से जी ग्रानो कतन को यो जलबे तास्ता पखैर पख्तूनख्वा से परीशे हर कले हुई एक्चुअली ज़दा वर्सरा खुल जान तब हम गुरु ज़का दाम ज़रूरी द ग्रानो कतन को वर्सरा प्रोग्राम स्टार्ट किए चुकला मा इंट्रो कवलन वगे हवल सर मावेला चिमुरा प्रोग्राम च फ़ज़ाइरी खबर जो मे पर जे इस्लामिक स्कॉलरी अगो सर चकम दा जवान मुख्तलिफ शोबो हवाले सरा द जवान मुख्तलिफ मसलो हवाले सरा सकरन टॉपिक से इशू या से मतलब मसले डेरी ज़्यादा जवान के सोच मुझा चकम दा जवान दा डेर ज़्यादा कम्प्लिकेटेड हम दा नो दे के हम चकम दा लका मुरता आगाही या मशवरे या चकम दा इस्लामी तालीमात डेर ज़्यादा ज़रूरत है नो दैट्स वाई जुमे पर जमुर चकम दा हमेशा डॉक्टर अब्दुल मुहैमिन साहब था रिक्वेस्ट कुछ दे राशि और चखपल मतलब चकम दो सर मालूमात थी चकम दो इस्लामी तालीमात लरी अगद मुसरम शेर के चकम मुशहम मगस पकुलाउसी एनी हाउ को तुनको राजी वाला को तहर कली वायु बेबन टॉपिक हम डिस्कस को फिलहाल और सर लग गपशप लगो अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब वालेकुम सलाम अल्हम्दुलिल्लाह ज़ खैंता सो खै जी मुझे खयो खुलास टाइम तासो लग मुझे सर दास शुक्र तासो लास्ट टाइम नरा लोग कानून सब आई थिंक सो दास मसरूफियात जी मसरूफियात डेरी बस बिया का कॉलर्स पता कहीं कहना चाहिए वो डॉक्टर साहब नहीं आए तो क्यों नहीं आए क्या वजह थी मोस्टली कॉल्स मुझे वजह से खस्ता नुशु खलक तासो पता कहीं चिदा वाली नहीं दिरा गली और बिया जुमे चकल सेगमेंट पर सोशल मीडिया में दे लेकिन लाने खलक कमेंट कहीं चार तो डॉक्टर साहब ने आना था तो ये कौन बैठा हुआ है आई वाज लाइक यार डॉक्टर साहब कभी बिजी भी हो सकते हैं कोई मसरूफियात भी हो सकती है खलक भी पता कहीं करता सो जी दागी मीना मोहब्बत है शुक्रगुजार हम जी तासो दा टोल टीम जी ग्रानो कतुन को जुड़े रमना डेरा शुक्र तासो हम यो जहान मनाना अच्छा ननो माशाल्लाह बिया डेर जबरदस्त ड्रेसिंग करे दा तोर और ग्रे कम तासो दा कंट्रास्ट मिक्स करे दा लकदा खपल मुकड़ा दा कदम चरता कोर वाले हेल्प सर बस जी जो खपल वागी टोल हेल्प को जी जो बल सला मतलब दा जी बस निजाम बिया चलो का मतलब दा मुखपल ना डिजाइन करे अगो डिजाइन करे जी बिल्कुल जी दागी कोऑपरेशन है जी सारा क्रेडिट दे देते बड़े अच्छा इंसान है अदरवाइज तो लोग खलक वही चे माँ खजा खुदा शायदा माँ खजा खुदा शायदा माँ खजा खुदा से तंग शर्म दास वाहिद एक बंदा है जो मैं मिली हूँ और हमेशा कहते हैं कि नहीं उनकी तरफ से उनकी तरफ से उनकी तरफ से ऐसे ऐसे मर्द बहुत कम मिलते हैं सर जी लेकिन अल्लाह ने माशाल्लाह आपको बहुत अच्छे हम सफ़र से नवाजा है तो अल्लाह आपको उनको ज़िंदगी दे और खुशियाँ अता करे खजी सर जी राबो शुदन चिकम स्पेसिफिक टॉपिक था लाइक दा दे हवाले सर माँ जान क्लियर कवले माँ तासोना ज़पतो कमा जे रिसेंटली मुझा 14 अगस्त 77 चिकम दा मुझा जश्न आज़ादी इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट करा नो अगे के दा पेरा दखल को वाला जोश और जज्बा ज़्यादा नवा लाइक रोड्स माने 12 बजे न पस खो चकम होलड़बाजी या खलक रागली करे मुख्तलिफ शहरों ना इस्लामाबाद तराशियो यू शोर शराबाई शुरू कड़ी मोटरसाइकिल रागली आखो माशुमान और पटाखे बजा कुछ मोस्टली चकम दा बाशऊर खलक हो लाइक जब जे क्वालिफाइड दी या पढ़े लिखी अगदी और खलक को पता होगा डिफरेंट मीडिया वालों और खली हो चे आप कैसे मना रहे हैं आप किस तरह से मना रहे हो या आप पागल हो क्या आप आज़ाद हो आपकी राय आप दे सकते हो क्या आप अपना लीडर मुंतखब कर सकते हो अच्छा दे खल्क वाल आंसर दी लाइक क्या आप अपनी जो है अगर आप कहते हो कि आपको जमहूरियत है यहाँ पे डेमोक्रेसी है तो ये कैसी जमहूरियत है नीमो खल को खुदा वेला चाहिए सिविल मार्शल लगा हुआ है सो हम तो आज़ाद नहीं हैं नीमो खल खुदा वेला चाहिए इस मुल्क में मतलब हम रह तो रहे हैं
लेकिन ज़िंदगी को और जो बेसिक हमारी ज़रूरियात है उसके लिए भी तरस रहे हैं कि मतलब एक अच्छी ज़िंदगी हम कैसे गुजार सकते हैं। मोस्टली चिकम दा ऑनलाइन बिजनेस खल्क वल बर्बाद दा ओहो चिकम दा कमेंट सोच यार थोड़े बहुत जो पैसे कमा रहे थे ना वो भी बंद कर दिए। तो कैसे जिए हम, ये कैसा मुल्क है, कैसी आज़ादी है और कहाँ से तुम लोग जश्न आज़ादी मना रहे हो। अच्छा यही टीवी आर्टिस्ट व निमरा खान तासो पे जनो अगर ढेर पर जड़ा मंदे पर टिकटॉक मंदे पर सोशल मीडिया मंदे ढेर एक्टर्स था मुख्तलिफ ड्रामाज के राजी एंड शी सेड कि ये आप आज़ादी मना रहे हो। वही मुझे डिफेंस में लगा गन पॉइंट पे मुझे 4 बंदे घसीट के किडनैप कर रहे थे। तो ये आज़ादी है इस मुल्क में कि मैं टैक्स दे रही हूँ, मैं डिफेंस में रह रही हूँ, मैं हर तरह की चीज़ों को हुकूमत जिस तरह करती है हम अच्छे शहरियों की तरह हर चीज़ में हम सपोर्ट करते हैं। सो किडनैपिंग घर के सामने से बाइक पे लोग आकर 3 बंदे गन पॉइंट पर मुझसे किडनैपिंग कर रहे थे। मुझे अगर मैं चीख पुकार ना करती, सामने वाला गाड़ी खत में ना टकराती, वो फैमिली बाहर ना निकलती तो शायद मैं आज से जिंदा ना होती। मुझे लोग ले जाते, मेरा पता ही ना चलता। कोई नामालूम अफराद कौन थे मुझे नहीं पता। वो ये आज़ादी है। अच्छा नीम खलक दा वही अजीब से नंबरों से हमें मैसेजेस आ रहे होते हैं, थ्रेटन कॉल्स आ रही होती है, ये आज़ादी है। सो डिफरेंट खल्क वल डिफरेंट राय वो माता उस जगह दस शेखल चे माम गतली औरी दिलियो जम तासु लोग पदे मनड़ा वाचो चे वाकई पाकिस्तान दे वक्त आज़ाद दा हो कने डेरा मनना जी, डेरा शुक्रिया और डेर ज़बरदस्त इंट्रो और डेर ज़बरदस्त टॉपिक वंस अगेन और द प्रॉब्लम ऑन रियलिटी ग्राउंड रियलिटीज़ से कम दी करना ऑन ग्राउंड रियलिटीज़ दियो दा बिल्कुल हकीकत दे गोरी जी मसाइल पर अरियो माशरा के मसाइल हुई और दा सेना दा चे नोर आखवा देखो मुल्कों के मसाइल निशा मसाइल हर्जी की भी खो असल मसला दादा चे मुंग द मसाइल सही इदराक को और ओपिनियन सही दागे हवाले सरा और भी अखपल किरदार अदा को असल के बुनियादी तौर पर मुंग जान खलास हो जी बस दा खुद से दे पाकिस्तान इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान द मज़हब पनूम बाने मुंग दा यो मुल्क चिकम दे दागी ना हिंदुस्तान ना मुत्तहिदा हिंदुस्तान ना मुंग जुदा करे दे हवाले सर मुंग अक्सर खबर को जी द मज़हब चिकम दे आगे इंटरप्रिटेशन सही न दे शवे और आगे दा वजह मुंग तो ढेर ज़्यादा मसाइल दी मज़हब बुनियादी तौर पर आगे मकसद दा जुड़ाओ दा मीना मोहब्बत खुद मुंग उस चीज़ हालात तो गो तो बिल्कुल डिफरेंट थे बिल्कुल उस जी तासु चिकम द मसाइल खबर और दा बिल्कुल हकीकत दे के दो राय बिल्कुल निष्ठा दा मसाइल बिल्कुल मौजूद दी मुंग बलक दे तगुरु ची वजह सदा और ब्या जमुंग 2 अप्रोचेस दी मा रिसेंटली पर मशरिक अखबार के जमा कालम रागले ची जश्न आज़ादी और 2 किस्म के लोग नोज दा द्वारा अप्रोचेस लग बयानो महंगाई ग्रानी पर हर दौर के वजी हर दौर के वा खुदे दौर के चिकम ग्रानी रजी दसे नो नदी और दिली पर जी जमा दोना उमर ओशो चिपलार जे वजले दे जे पलार वजले दे रोड वजले दे वजह सदा ये मूर्ख पले माशुमान मकड़ल दा हकीकत दीजी वजह सदा द बिजली बिलूना दा बिजली तासु पर बांग्लादेश के अफगानिस्तान के ईरान के इंडिया के ओ शालगो गोरी दागे अगर रेट तो गोरी तासु दे दा गोरे दा मुल्क चली गी दे वक्त पर दे दगा बाने द बिजली बिलूनो बाने आईपीपीस के दे खल्को जरा मुंग से ज्यादा शुरू करे दे गैस बाने दे दगा दे पेट्रोल बाने ओ बुनियादी तासु लग दाल तपोसो के जी तासु लग मार्केट तलाश है जी तो चने तपोस तासु हो गई जी सब हर शेडे ग्राम 400 रुपए किलो बता दाल मिलावी जी ओड़ा چې تاسو دا دغه ملاوي هغه کوالټي لګ وګورئ نو غریب خدا مسله ده جی وړي تاسو تک تاسو کې خجی अच्छा फ्रूट्स ډېر ګران دي ما باي چانس پرون بس یو اثر روانو پرون سوري بخانه غواړم تاسو خیر ده ګرما जी आई थिंक सो यो किलो पर 250 چې غټه ګرما में पूरा वाखस्तला इसमें तो पता नहीं 5 किलो की पता कितने 1200 रुपए نو تاسو دا تور شانت ګرما نو تاسو دا وګورئ د غریب سړی دا فروټ اغستی شي وړو د پړ وخه اغستی جی نری وخه دی اغست خجی د 3 کالو کې جی 24 लाख تاسو برین ډرین شوی دی داخل دیز نه لاړل دا تاسو چې مونږ آزاد یو ها The Gallup survey وایي چې 94% of Pakistanis they don't want to stay in this country. The question is very right چې مونږ آزاد یو تاسو اوس ګوګل وکړئ 40,000 people every day د پاسپورت لپاره اپلای کوي جی 2 लाख نه زیات پاسپورت اوسه پورې پینډینګ دي تاسو دا بالکل صحیح سټیټس ته وایي کمی دي پیجز نشته ها دا غریب نه تاسو دا پیسہ الی دا پیسہ زی چرتا د دې د مراعات د دې د اوس ریسنټلی او جی د وزیر اعظم هاوس د تزیین او آرائش
صدر مملکت ته ځینو آرایش بهر ملک ټورونه ٹھیک شو جی ته 12 کروڑ گاڑی ستا کار په 1 کروڑ گاڑی باندې نه کیږي دا بالکل دا حقیقت دی او دا ډېر سنجیده مسایل دي خو مسله دا ده جی تاسو پاکستان د پاکستان فلسفه دو قومي نظریه سوا قائد اعظم هغه ټایم فرمایلی رحم الله علیه چې کوم خلک دا وخت د آزادۍ په وخت پاکستان ته نه دي تللي یا نشي تللي هغوی به ټول عمر دا ثابتولو کې به دا ټول عمر به تیر کړي چې موږ د هندوستان سره موږ چې وفادار یو هغوی به ته وایي چې غدار دی هغه صورتحال موږ ته پته نشته نن 77 کالو شو موږ قرباني ورکړې نه ده موږ قرباني لیدلې نه ده او دا موږ ته داسې په پلیټ کې میلاو شوې ده اوس چې جمهوریت تاسو بالکل دا خبره صحیح ده دا جمهوریت چې کومه فلسفه ده هغه دا وخت نشته زه تاسو ته یو مثال در کوم جی دا د مثال پر طور د پی ډی ایم چې کوم حکومت 2 کاله هغه حکومت ټیک شو جی هغه کې 14 پارټیانو ټیک شو جی مسایل ډیر زیاتو نو یو پارټي به دا ویلو کنه چې هر زه د حکومت ایسه نه جوړېږم مسله دا ده چې دی خپل هغې له لاړ شي اوخه زموږ سیاستدانانو رویه داسې ده هغې دا رویه ولې داسې ده چې زه کله ووټ ورکوم که نه ما له به نوکري راکړې ما له به د ګیس او بجلي او ما له به کوڅه جوړه نو ده خو چې د ده کار خو دا دی چې دی به هلته ځي او پالیسي به جوړوي بلاسفیمي لاز دا اسلام باندې به خبره کوي دا کشمیر پالیسی به جوړوي نو دلته زموږ ایم این اے ایم پی ته خو دا پته نشته دې خبرې له راشي نو دې صرف او صرف خپل دا اقتدار چې کم دی دا برابري نو دې لپاره به دی بیک ډور دغه ته وځي خپله لاړ شي خپل هغې ته ووایي چې تاسو راشي چې کله دی راشي نو بیا دې ته وایي چې یاره دا خو دا مسایل دی اسټابلیشمنټ دی کې مداخلت کوي نو موږ خپل کردار ته نه ګورو په کار دا ده چې قائد اعظم محمد علي جناح چې کوم موږ له د هغې چې کوم شخصیت و د هغې چې کوم کردار و د هغې چې کوم میسج و موږ دپاره هغې له خو زه راځم دا دویم اوس دا پهله اپروچ دا اپروچ درست ټیک نه دی چې یاره بس موږ آزاد نیول چې موږ وایو نه ګورو نه اچھا جشن آزادي سیلیبریشن هغو خلکو کوله چې کوم مطلب ما وکتل اسلام آباد چې په دا روډونو باندې دا کلونه خلک راوتلي دي جی په موټر سایکل من چلو کسان راغلي دي ٹھیک شو او دا باجی پاں تماشے او ډز لکه دو چې ما یو تعلیم یافته قابل کس نه وکتلی بالکل داسې ګاډو چې فیملی سره خلک ناستي صرف هغه فایر ورکس پر روز چې هغه فایر ورکس وګوري بالکل یا رونق کا بهر لیکدلی خو هغه دا حرکتونه نه کوي ازه چې دا چې اوري غریبان یو اوري بیسک نیډز ته پوره کیږي اوري پټرول در سره نشته اوري دور یو شهر نه بل شهر ته په موټر سایکل راځو د سخت ګرمي چې نو دا هم د پریشانۍ مشه دا غ طبقه ده کدا کمه طبقه ده دا جی پهلا اپروچ دا د هغې ته هم د آزادۍ قدر او قیمت او د هغې حقیقت او خپل ذمہداري د هغې ته پته نشته او بس ځان خلاصوي چې هم کان سے آزاد ہے مسایل شته خو دا خو نه ده کنه چې موږ به د هغې څه حق د هغې به څه خپل حق به خپل فرض به پیژنو هغې طرف ته به راځو دا دویمه طبقه ده جی دا خو جی پاکستان کې زه دا یم چې څونه هم ګراني وشي که نه دا خلک به دې ته هېڅ مسله نیولې چې بیسیکلي خودغرض خلک دي مطلب نه خلک خپل رایټس په خبره کوي څوک ورته ښیي یو بل مړیږي سره یو بل فکر یې اوس پرېښودله چې یاره دا مړ سړی په کور دې پاته شي او په روډ باندې به زخمي خلک پراته وي په کور دې پاته شي اوس یوه صرف هغه واقع تاسو وګورئ هغه کارساز روډ باندې چې کومه شوې ده بالکل هغه جینۍ چې کومه ده مطلب 15 خلک مړه سلل نو کله څه وایي کله اچھا خلکو ته پروا نشته بس په سوشل میډیا شی هایلایټ ته نو ګوره جی اصل مسله تاسو ته وایم کنه مسایل خو وي د هغې رایټ اپروچ دا اپروچ اوس کوم ځای نه راغلی دی زه چې بنیادي طور باندې د خپل ذمہواري زه به د احساس کوم دا ریلیجس کالرز چې کوم دي که نه اول دا کار د پیغمبرانو چې د الله پاک دا میسج به خلکو ته رسي پیغمبران خو نشته که نه زما دا سیکرټ ډیوټي ده چې د الله پاک پیغام به د عام خلکو ته ما صحیح طریقې سره پیغام ورکړی نه دی نو د معاشره اوس داسې ده ما دا ویلي دي آپ بھی ٹھیک ہیں چې څنګه مونځ کوئ چې څه کوئ ټیک ده چې زه خپله طریقه باندې بیا مونځ کوم نو بیا ما چې د پسې مونځ نه کېږو دا کافر دی دا خودغرضي دې نه راغلی ده او سکول کالج نه راځي آپ کی پوزیشن ته به فرسټ راځې دا بیکاره دي ستا کریر نو دا داسې نه دي دا د دې پسې دا باقاعده د ایجوکیشن دی چې یو کس داسې خودغرضه کړی دی اوس هغه پروا هم نه کوي
چې سونم ګران یو شي کړي دا خلک ولې نه روزي جی ګرانې د پر ولې نه روزي بجلی د پر روزي پټرول د پر نه روزي ولې چې په سی ان جی باندې کار چلی زه جی یو کس خپل اوس ګوره یو بل نه یو بل کار کوي سر جی کله دا وایي کنه چې فلان پټرول ګران شوی دی او شارټیج وایي نو دوه کې نیواره جوال ټول گاڑی ودرې تو هر بندر وځي چې دا ګران ولسلل خپل ځان د دوه خپل ټنګډ کوي ټیک ده نفسا نفسي انتها دا ګوره جی دا یو بل نه پورا کوي فروټ والا نه دی چې کوم دی بل دی کریانه والا نه پورا کوي کریانه والا درزي نه پورا کوي دا دسي جی درزي چې کوم دی کنه دی کپړو والا نه دغه نه پورا کوي یو بل نه جی دا سیوا کوي او وجه حکومت نه کیه دا خپل کار چلی نو دا خود غرضی مونږ کې راغلی دا نو دا د آزادۍ حواله سره دا دویم اپروچ دی پټرول خدا هر څه پوره کې چې دی راشي دی زمونږ فیملی جی هغې پورې اوازونه جی دا فوم سپری او دا جی موټر سایکل نه سلنسر وباسه او بس شور دا کم هغه فرست کلاس هغه خلک چې کوم دی پهلا کلاس هغې ته هم دا پته نشته چې ازادي مطلب سو د دوی ته هم دا پته نشته زه به دلته کې د قائد اعظم محمد الجناح رحمه الله علیه جی اخره کې کنه چې کله پاکستان جوړ شو کنه هغې دا فرمایلی وي چې زه چې دا ګورم چې پاکستان جوړ شو کنه نو زه ډېر زیات اطمینان او خوشحالي محسوسوم او هغې دا فرمایلی چې د الله پاک د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د روحاني فیض د حضور پاک صلی الله علیه وسلم روحاني فیض کدی کې شامل نو دا پاکستان به نو جوړ شوی دا استاسو کار دی چې د ملک د خلافت راشده نظام راوړي دا د قائد اعظم الفاظو چې الله پاک تاسو سره کوم وعده کړی دا د پوره دنیا کې چې کوم د اسلامي نظام قائم شي دا د قائد اعظم الفاظو نو مونږ ته دا پته ده چې مونږ له څه ذمہواری ورکړې ده یو کس یو تاسو دلته کې یو کمره جوړه کړئ چې دلته به خلک راځي گپ شپ به لګي مینه محبت به یې موز به کوي او تاسو چې د دنیا نه لاړ شئ خلک دی نه دا کمره صحیح نه استعمالي دا د هغې قصور نه دی جی هغې خپل کار ټیک طریقې سره کړی دی ډېر ایمانداره کسو جی دوره محنت هغه خو دوره یو پورا دوره یو غټ چنګل دغه چې د خپل ملک خبره کوي خپل ملک وشي کوي بیا خپل نظریه حساب سره چې موږ چې کوم د مسلمانان یو موږ خپل مذهب او چې کوم د اسلامي موږ قوانین دی هغه مطابق موږ خپل ژوند به تیرو نو مطلب چور سټرګل کړه کم ځای نو کړه مطلب یو حالانکه هغه ډېر الیټ کلاس کس و ډېر سوفسټیکیټډ ډېر قابل بهر نه سبق ویل لا کړي ولکه آیډیل پرسنالټي دا کایند اف ځکه خبرو کوم چې دی وخت هغه څه کس بیا نسل پیدا کله مسله پیدا نو هغه کس چې کوم پورا هر شی تاسو لپاره پرې خودل پاکستان ته آزاد کړل دا هغه اکثر موږ کو پاکستان سره لګي حقیقت دا دی قائد اعظم محمد علي جناح تاسو دغه هغه شخصیت خبر ہوگا جی 18 سال عمر کې جی څوک بیرسټر نه جوړیږي او فاطمه جناح ته تاسو کو چې تاسو دونه زیات مهنت کوئ تاسو بیماری یو ځل جی د مدراس کې یو داسې جلسه و ډاکټر ورته ویلي چې تاسو بالکل نه ځئ جی 2 هفته به آرام کوئ چې زه آرام وکړم د پاکستان به څنګه جوړیږي جی فاطمه جناح میرا بھائی کتاب کې جی تاسو کته شي هغه وایي چې دی راپاسې د واشروم دپاره او ټرین کې پرېوتو او څو ځل داسې شوي دي وایي تاسو دا دونه محنت ولې کوئ تاسو دونه بیمار یې تاسو ولې دا په زیارت کې جی ډاکټر بخشش الهی کا نا هغه ورته چې آپ کو ټي بي ہے کنه نو ډاکټر دغه ورته وی قائد اعظم محمد علي جناح رحم الله ورته چې ماته پته 12 کال نه ماته ټي بي ده نو دغه دونه مهنت کو نو هغه چې رات ولې دا دونه مهنت کې نو قائد اعظم دا نو فرمایل چې د پاکستان غواړم یا دوه قومي نظریه ز تکمیل غواړم زه چې مړ شم زه الله پاک چې ودرېږم نو دی به ماته وی چې ویل ډن جنا دا دغه الفاظو دونه زیات مهنت او دغه چې کم سوچ او دغه چې کم فلسفه امنن مونږ هیر کړی دا ته موږ د انګریزانو مایند ګورو دا ډېر کلیور تیز دی ډېر زیات عیار قوم ورته وایي دغه نو داسې قوم نه بیا خپل ملک جدا کونه خپل ټکړه اخیستنه It's quite difficult. Impossible شو. مېم پریشه صرف د انګریز نه د سره هندو د هندو سازش او دا سره ملاو خپلو دا ست پته هغه کې یوازې جی دی یوازې لګیاو او د چې دا خبره وکړه چې دا روحاني فیض نو دا شبیر احمد عثماني جی په ژوند کې دا غي په مخالفت هم کو چې قائد اعظم محمد علي جناح وفات شو نو د کور ته لاړو نو د بیا راغی جنازه وکړه جی نو خلکو ته تاسو کو چې تا ولې تا خو مخالفت هم کو نو هغه وی چې زه بالکل تاسو صحیح وایي زه کور ته لاړم موضوع وده شوم حضور پاک صلی الله علیه وسلم په خود ما خوب کې راغی ما ته چې زما غلام وفات شوی دی لاړ شه د هغې جنازو کا دا څه ګپ دی که هغه وخت کې په 1940s نه 47 نه پورې د وخت کې هلته کې علماء کرام نو مشایخ نو سکالرز نو پولیټیشنز نو ولې الله پاک دی
د قائد اعظم نه دا کار اخیستی دی دا څه معمولي خبره نه ده چې انګلینډ کې چې مسز ډیرک په کور کې وکړه نه نو هلته کې یو جینۍ وه نو هغې دا د ده کردار ته وګوري د هغې به دا کوشش کو چې را قائد اعظم ته یاره داسې بېعزته که یو ځل که نه داسې بېعزته که وایي د هغې نه پس دا زما خواله بالکل دا رانغه دا میرا بھائی دا کتاب کې دا ټول ډیټیلز لیکلي دي شخصیت یې داسې شخصیت و دا چې دا ګولډن شریف والا پیر نصیر الدین شاه صاحب د نیکو پیر غلام محی الدین د پیر میر علی شاه صاحب زوی نو دی چې لاړو یو ځل اجمیر شریف ته که نه یو کس راغی نو ورته وایي دا ما کتاب کې خپله ویلي دي دا ارسه او دې باندې ما لیکل هم کړي دي نو هغه ورته وایي چې یاره ما بېګا خوب لیدلی دی خوب کې حضور پاک صلی الله علیه وسلم راغلی و نو هغې چې یو فایل و د هغې په لاس کې په هغې باندې لیکلي و پاکستان نو دا یو کس له ورکړی دی چې زما به مخکې دی خوب کې زه اوس پوهېږم نه د ده څه مطلب دی نو هغې هم دی کې حیران و چې دا له څه خبره ده نو دې دوران کې چې اخبار راغی چې اخبار راغی نو اخبار کې د قائد اعظم فوټو نو کس فوراً دا ووایي چې ما د خوب کې دا کس کتلی دی جی دې کس له حضور پاک صلی الله علیه وسلم د پاکستان فایل پیر جماعت علی شاه د هغې 10 लाख مریدین و جي نو هغوی ورته چې د کس سره کومک وکړي هیلپ وکړي د قائد اعظم سره هغه وایي چې مړه دا خو ګیره هم نشته او دا خو پینټا چای دی خو سیکولر ټایپ دی هغه پیر جماعت علی شاه صاحب وفرمایل چې دا د الله پاک خاص سړی دی او خاص کار کوي نو د سره دا هیلپ وکړي داسې شخصیت و جي بالکل دې کې بالکل شک نشته او زه یم چې څومره تعریف وکړو کم دا خو ګرانو کتونکو دې وخته وړه شان دماغ علمه د مینه واپس راځو سو نو ټاپکس باندې هم خبرې کو خو فلحال اخلم یوړه شان دماغ ګرانو کتونکو زه به تاسو ته په خیر پښتونخوا چې پریش هر کلی وای ګرانو کتونکو رایټ نو ما سره ډاکټر عبدالمحی امین صاحب موجود دي او خبره روانه په د جشن ازادي باندې خبره روانه په اسلامي جمهوریت پاکستان باندې خبره روانه د قائد اعظم محمد علي جناب ژوند حواله سره هغه چې کوم د لایف او شخصیت او مطلب پورا کیریئر او هر څه پرې ښودل او بیا پاکستان پر جدوجہد کوونه مطلب یو غټ ځم چې خبره و چې ایدا سے کس خپل هر شی پرې صرف او صرف پاکستان وړاونه پاره ګرانو کتونکو یو بل سوال وځي ډاکټر صاحب نه پته کوونه غواړم چې یو طرف ته مطلب همیشه دغه نعره لګي چې پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله اچھا یو طرف ته خلک وایي چې اسلامي پاکستان چې کوم ایکچوال چې کوم نوم دا مطلب چې کوم ځای خلک وایي چې اسلامي جمهوریت پاکستان لکه موږ چې کوم یو نام ده نو چې کوم جمهوریت راشي الته اسلامي جمهوریت پاکستان جی نو د دې دوه سره شزونه کې تاسو تصادم نه ښکاري څه کانټرډکشن نه ښکاري وری شی ډېر زبردست سوال دی جی ماشاءالله د اسلام جی دا خاصیت دی دا د ادر ریلیجنز نه دا ډېر زیات جی انلایټن ریلیجنز هم کنه دی نه زیات بل نشته مثال په تور جی اسلام تاسو ته د مردانه چې کوم لباس دی کنه دا څه خاص لباس نشته د تاسو له اصول ورکړي زنانه چې پرده دا څه خاص پرده نشته جی دا د صرف اصول ورکړي دسې جی چې اسلامي چې کوم حکومت دی یو هم نه خلافت نه امریت نه شهنشاهیت نه جمهوریت اسلام تاسو له بنیادی طور باندې اصول ورکړي اصول دادی حاکمیت اعلی د الله پاک بوي و امرهم شورا بینهم باقی به شورایتی او تاسو دغه به پارلیمان به که صدارتی نظام کوي که پارلیماني نظام کوي په هغه طریقه باندې به تاسو چلیږئ نو تاسو د یو څلور واړه خلفای راشدین چې کوم د هغې انتخاب وګورئ که نه یو بل نه مختلف دی یو بل نه مختلف دی نو جمهوریت جی دې لپاره د تھیو ډیموکراسي اصطلاح د الهي جمهوریت مطلب یې دا دی چې بنیادی چې کم اصول دي د هغه به نه بدلیږي که مثال په توګه دا ټول خلک وایي جمهوریت خدا دې کنه چې مایټ از رائټ دا ټول خلک وایي چې د پاکستان نوم به اسلامي نه نو دا خبره موږ نه منو دا جمهوریت موږ نه منو دا کیدی نشي چې بیسیک چې کوم پرنسپلز دي دا اسلام د اصول مطابق به هغه نه پس تاسو تبدیلی کولی شي یا تاسو جمهوریت غواړي وزیر اعظم غواړي تاسو صدر غواړي صدارتي نظام غواړي مونږ شهنشاهیت غواړو مونږ امریت غواړو نو دا په هغه طریقه باندې به چلیږي نو دې کې زوایم چې دا اس قسمه کانټرډکشن نشته جی دې کې تضاد نشته جی مطلب دې کې لږ چې کوم د ما ذهن کې مو کنه چې ډیموکراسي چې د عوام کی رائے جی جی عوام کیا چاہتی ہے
نو ډیفرنٹ چې کوم دي اقلیتونه پاکستان کې پاتې बिल्कुल کیږي बिल्कुल نو बिल्कुल اسلام خو د هر چې کوم د مذهب ول احترام کوي احترام بالکل، هغه کوي. داسې ده. خو هغه باوجود هم بیا چې کوم د اسلامی جمهوریہ پاکستان ہاں جی. نو دیکھیے خلق صدا سوچ کے وکنہ سے ایک طرف اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بات کریں ایک طرف ڈیموکریسی کی بات کریں تو ان کی اپنی اسٹیٹمنٹ میں تصادم نظر آ رہا ہے. خیر بل سر جی کوشچن دچے مطلب مجھے قرآن پاک کا خبر ہو جی قرآن پاک والا چې پورا زندگی ول ضابطہ حیات تھا کائنڈ آف مطلب چې دې چې هر شے د زندگی هر مسئلہ هر شے کائنات یو سیز پکې ډسکس شوی دا مطلب که ساينس دا هر شے پکې دی چې نو دا ټول موږ چې کوم دا پاکستان جوړ کړو ظاهري خو د موږ خپل قرآن او سنت او اسلامي تعلیمات حواله سره نو دا موږ پورا پاکستان ټول مندا امپلیمنٹ کولای شو بیا بالکل جی زه د تاسو د اول د جمهوریت والا کوېشن کوم نه بیا لګ دی تاسو راځم زه به یو اگزامپل سره مثال تاسو دلته کې مونږ هم پښتو کې ناشو میم فار ایگزامپل از د ډایرکټر زمونږ پروډوسر صاحب دی باسط صاحب دی فار ایگزامپل نو دا دوه کسان دي چې دا زمونږ چې کم دی دا زمونږ بنیادی پیلرز دي د هم پښتو اوس دین علاوه به جمهوریت تاسو به دا نه وایي چې میم باخ وګو دا باخ وګو دا زمونږ بیسکس دي دا به نه مچړوي دا کورسه بدلته کیدو نن پروګرام 10 بجې نه 11 دغه به جمهوریت دغه به مشوره وي او چې کم دغه بنیادی چې کم سيزونه دي د اسلامیک پرنسپلز دي هغه نه چینج کوي او هغه ناوځ تاسو خپل مشورې سره کوی دا بنیادی طور دا دی په اسلام جی مکمل ضابطه حیات د دې کې اس شک نشته تاسو د اقلیتو خبرو کچې دې کې قرآن پاک خبر ہے مجھے قرآن پاک اوورال کا موجہ گرو نے جوان موجہ پورا مکمل ہدایت ہر شی حوالے سے ٹھیک شو نو بیا پاکستان مطلب ملک کا اوورال پاکستان خبروں کو ندی مختلف اقلیتوں نے بالکل شتا بالکل مختلف مذاہب خلق بالکل شتا ظاہری خبر دا مجھے خپل زندگی پر قرآن سنت کی روشنی میں گزاریں گے بالکل نو بیا زم چې دا ټول سيزونه په هر پورا پاکستان چې موږ امپلیمنٹ کولای شو نه کنه جی نه کنه دا د لپاره موږ دا وایو چې د ریاست مدینه چې کوم د اسلام د بنیاد باندې پہلا ریاست نو دا د پاکستان د اسلام د کلمې بنیاد باندې دویم ریاست دی نو موږ په دا طریقہ کار ګورو چې کوم د حضور پاک صلی الله علیه وسلم مثال په تور نجران نه عیسایان راغلي حضور پاک صلی الله علیه وسلم مسجد نبوي کې حضور پاک صلی الله علیه وسلم هغه ته فرمایل تاسو خپل عبادت کولی شي په خپل طریقہ باندې کولی شي او د مسجد جمعات کې کولی شي دا اسلامی اصول باغی باندې راغی اسلامی اصول مطلب دا نه دی چې تاسو بوله ارسه بدلوي عمر رضی الله تعالی عنہ جی دغه چرچ بهر موضوع کو دنه موضوع نه کو تاسو یو شو نه دا ولې کوئی کمان نن دنه موضوع کو نو دا خلک چې کم دي دنه پس بټول چرچونه بده نه جمعهتونه جوړ کی اسلامی اصول دا دی چې اغیلا ازادي ورکي اسلامی اصول دا نه دی چې تاسو باندې زبردستی وکم او تاسو باندې مطلب چې خامخا به کنورټ کیږي نو زه تاسو ته زموږ اقلیت سره جدي سنجیده مسایل دي د ملک کې دا سو هائی کورټ لاهور کې دا کیس اغي کړو چې یو خو تاسو مونږ ته اسلامیات خای دا زیاته کوي ټیک چو کنه جما دي بچو ته مثال څوک دغه خو بایبل خو زه خو بلته کې شر جوړ کم دویمه خبر اغي داو کا چیرې تاسو په پاک سټډیز کې مونږ ته اسلامیات خای تاسو انګریزي کې مونږ ته اسلامیات خای او تاسو مونږ ته اردو خای کنه نو اردو کې هم د خپل اسلامي واقعاتو دا ولې مونږ ته دې کې هم بداغي بیا دې کې څه شنوایو نه شو اسلام آباد کې هغه مندر هغه تعمیر ونه شو جی نو اوورال کا موجو ګور ټیک تا هو ول پوینټ هم په یو ځای ټیک تا خو مطلب ملک خو اسلامک کنټری دا کنه نو ډیفینیټلی خپل عوام ته خپل نیو جنریشن ته خپل بچو ته اسلامی تعلیمات خو موږ باور کوو کنه بالکل باور کوو لکه چائنا خبر جو کما خپل لینگویج نه پرېږ دی بالکل اوی چې اگر آپ نے کچھ سیکھنا ہے تو اپنا پورا سسٹم یعنی یو کس راغله ہو چائنا تھا نو غریبی دا پورا لیپ ٹاپ کے دا لینگویج انگلش وہی نہیں ہم نہیں کر سکتے اس کو کنورٹ کرو غریب کا پورا لیپ ٹاپ چکے مغا لینگویج دا خپل مطلب جس لینگویج میں اس نے لکھنا تھا چیزیں چائنیز سے کنورٹ کړه good language مطلب هغه خپل لینگویج باره چې هم دورا language and religion ګره two different things کنه language we are not bound to do that تاسو سوال خو خدای چاینا ته ځي نو د چاینیز لینگویج وي نو پاکستان کې خو زه پاکستانی هم کنه خو زه مسلمان خو that's the point کہ اب اگر وہ ایک اگلے لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمیں اسلام سکھا رہے ہیں لیکن دیکھیں اول پوائنٹ خپل جی ویلڈ دا خو the thing is موږ خو ملک دا کار موږ خپل ماشومان ته اسلامي تعلیمات خو ورکو لکه موږ خو بیسیک چې کوم دا اسلامیات خبر پڑھاو کو نو دې لپاره ایتھکس چې کوم دی ایتھکس یو سبجیکټ دی
نو کرسچن هندو مسلم هغه چې کوم دي سټوډنټس دي نو هغه به ایتھکس وای کنه دا تاسو یورپ مثال والے اوس مسلمانان التم دي نو دی سکول ته لاړ شي نو هغه ور باندې وای چې زموږ کو کرسچن کنټری دی نو موږ بس تاسو وړو ته کرسچینټی خای نه موږ ته ایتھکس خای اسلام ما خای نو هغه کو اسلام د آیرلند ته لاړ چې ار یو ذکر د اسلامیک ټیچینګ دی موږ دلته کې جی د زیاته ور سره کو جی مثال په تور جزو مسلمان پکور کې پیدا شوم دی په کرسچن پکور کې پیدا شوی دی اوس د صفای ټول کار بده کوي بالکل دا زیاته دی کنه جی د سی ور سره مکوي نو دا شیز ته چې اسه خیر دی چې تاسو ته ملو شي کړه تاسو ته لګو کوي چې یاره تاسو دا ژوند څنګه دی خوشاله چې کوم ځای ګوري جی بیچاره چې کم دي کنه لک پریشر کی وي نو لګ ور باندې داسې غبراو وي جی نو دا خبره صحیح نه ده جی ها جی نو بس دا خو پته نشته دا چې کوم دا موږ یو خدا مذهب چې خلکو سره لکه دا ذاتي کوونه اقلیتونو سره ذاتي کوونه چې بھائی یہ ہمارا ملک ہے زناورانو سره ذاتي کوونه از خپل ملک سره ډیر ذاتي افسوس سره خبره کوونه غواړم چې اقلیتونو سره ذاتي کیږي خزو سره ذاتي کیږي ماشومان سره او زناور سره تاسو به دا ویډیو کتلی یا نه جی اخري خبره مال اجازه راځي اوس په دی جی او 15-20 ماشومان دا باجی نیولې دي جی او ما کتل دا لیز میز دور ډیسټرب سره سپینو بل خرګای نیول او خرګي سره مدا کوله خرګای خلکو تړل او سپه خو آزاد وو خرګای غریب تړل او ماشومان دغه پیرنټس تربیت تک بیا تاسو وایي اشرف المخلوقات موږ مسلمانان یو دا کرسچن دي دا هندوان دي بل ورځ ما یو ډاګ یو هسپتال ته دنیا غولې لوم د افغاني ماشومان هو خله دغه زونه ډاټ غاخونه ورمات کړیو وړو کې غوندي ماشوم او دوه نشانه په لګولې نو آی واز لایک دا کم انسانیت نو د تربیت څوک ورکه خو دغه پلارم خو چې پلارم مو چې تربیت نه هغه بچ ماشومان تربیت حقیقت دی دا حقیقت خیر تاسو یو بل خبره کړې و ټایم موږ سره سرجی لیک شارټ تا موږ قائد اعظم د چوند حواله جی بالکل تاسو سره د درې انټرېسټینګ ونی واقعیات را شریک کولې یره جی دا چې دوه قسمه د خلک دي کنه د آزادۍ حواله سره دا کې نو دوی ته بلک پکار چې د قائد اعظم د ژوند لګو ګوري کنه یو ځل جی د سټوډنټ سره خبره کوله چې کون پاکستان جائے گا کنه نو ټول لاسو چت کو نو قائد اعظم ورته چې د چا په سایکل باندې دا لایټ لګیدلې دي نو یو الګ کلاسو چت کو نو قائد اعظم وای صرف تب پاکستان ته ټول وی نه موږ ممزو وای نه انګريز دا قانون جوړ کړی دی په سایکل باندې به لایټ لګوي پاکستان کې به هغه کس دي چې څوک د قانون پابندي کوي نن تاسو وګورئ جی نن قانون پابندي شته په ګاډي کې روان دي جی حنیف آزاد د قائد اعظم ډرایور ورسره جی دا ریلوے ناستو ریلوے پاټک بندو ډرایور کو شو جی پاټک کولاوم قائد اعظم فرمایل چې پاکستان کې پروتوکول کلچر نه تاسو نن وګورئ چې دا پروتوکول یا پروتوکول کلچر یا پروتوکول قائد اعظم میسج دا تاسو دا د عید الاضحى دی غټ اختر وکنه نو قائد اعظم لګ لیټ شو نو مولانا صاحب ظهور الحسن صاحب ته ویل شو جی چې تاسو لګ ویټ وکړئ د قائد اعظم را روان دی وایي چې د قائد اعظم د پاره دغه نه کوم یوره جی د سنن د مونږ علماء کرام کولی شي جی د اختر مون شروع شو قائد اعظم راغی نو قائد اعظم فرمایل چې تاسو لګ مخ کې لاړ شي وای ولې مخ کې لاړ شم دلته راته زی ملاو شو هم دی سی کې په صدا کوم دا ډرایور حنیف آزاد جی ممبئی په دغه باندې ساحل باندې دی واک کو نو ورته ویل جی 200 روپے راکا ड्राइवर ورته نو قائد اعظم ورته چې मैंने आपको कुछ दिन पहले पैसे दिए हैं یاره جی دا بس ختم شوی دی امیلا دا کوم جی نو قائد اعظم ورته فرمایل مسٹر آزاد تھوڑے سے ہندو بن جاؤ دې جواب ته لګو ګورئ جی دې جواب ته لګو ګورئ جی لګ تاسو دې لګ بچت کوئ لګ خیال کوئ او جی اصفهاني صاحب باغ چې دا گورنر هاوس کې ورسره یو چې وروته جی نو یو لیټونه یو لیټ بند کړي د سرکاري څنګه استعمالو جی نو ورته چې دا د سرکاري دغه دی وایي د امینم د سرکاري دغه جی دغه راغې فرنیچر تپوسو کو جی فرنیچر کہاں سے آیا وہی جی فاطمہ جناح نے منگوایا وہ سونا پیسوں دے وہی 37 روپے وہی فاطمہ جناح نے والے جی اسٹیٹ بینک افتتاح جی اسٹیٹ بینک افتتاح پہلا اجلاس تھے نو اس چیز خلق لیٹ تھی اور لیٹ کے سوک لیٹ دے لیاقت علی خان جی وزیر اعظم وہی دا کرسی اخوا کوي وزیر اعظم راغې په ولاړه باندې جی اجلاس اٹینډ کو په ولاړه باندې و چې چیو تنظیم وکړي جی نو قائد اعظم وایي چې سرکاري پیسې ستاسو چیو د پاره نه کور کې چیز کوي کنه دا د قائد اعظم محمد علی جناح شخصیت دا و جی شخصیت او اصولو پابندي ډېر سخت ډېر سټریک هو دی معاملې کوټ کې جی کوټ کې خلک راغی چې تاسو مونږ لکه دغه ورکوي کنه 50% نو د مونږ به تاسو له کیسونه وروړو وایي کیسونه میسه وایي بالکل یو سوال نه پیدا کیږي چې زه دا یو قسم تاسو نه والم جی داسې اصولي سړی و جی یو انګریز راغی وایي ماله کرسی پرېږده وایي کرسی ته چا ته پرېږدم
په ټیم براغله وکنه جی ناستو جی ها نو داسې شخصیت جی نه موږ د هغې واقعاتو ته ګورو نه هغې ژوند ته موږ ګورو او بس موږ آزاد نه یو او دا ولړبازي دا خو دغه نه دی که نه جی کم از کم لږ وګورئ چې زموږ میندو خویندو زموږ مشرانو دې کې څونه قربانیانې ورکړي دي هغه شیز ته موږ نه ګورو او تلک امة قد خلت لها ما کسبت ولکم ما کسبت دا خو خلک ښودلي دي هغې نه به د هغې تپوس کړي ما نه خو به دا تپوس کېږي زه ووټ ورکوم نه ورکوم څه دپاره ورکوم پاکستان ما دپاره مخکې دی یا نه اخري جی یو خبرې بس اجازت راکړي دا پاکستان مونږ اون کړی نه دی مثال په طور تاسو سره دا موبایل دی زه تپوس کوم یہ کس کې نه دا خو ستاسو دا زموږ خو نه دی که نه جي زکي سره مثال په طور جي دا غړی دا زکي نه تپوس کو دا د هغې د ټولو خو نه ده چې موږ دا تپوس کوو چې د پاکستان کس کا ہے نو دا موږ چې ہمارا ہے چې کم کور کې تاسو پاتې کېږي ستاسو دی او کوڅه ہمارا ہے نو گن په کوڅه کې لړه کوي دکان میری ہے گن بار لړه کوي ګاډی زما دی او دا ارسه جوس موس ډبې مبې بار لړه کوي نو پاکستان چې زما دی چې دا اونرشپ دی کې نشته نو تاسو یو دغه ته خپلو کې एकदम تاسو مطلب دا چې جګړه کوي मुझे खबर चाहिए यार पाकिस्तान है زما به څه मेरा क्या पाकिस्तान है دغه شیز دی मैं वैसे भी जा रहा हूँ मुल्क छोड़ के मैं वैसे भी जा रहा हूँ मेरा काम चल रहा है نه د هغه ملک مستقبل بسې چې هغه کې د ځوانان چې کم دی پاتې کېدل نه غواړي एग्जैक्टली دې ته نه ګوري او بس چې موږ پاکستان تو آزاد نه یو داسې خو نه کېږي که نه مطلب موږ خپل لایف ته نه ګورو خپل کردار ته نه ګورو خپل څیزونه ته نه ګورو پاکستان ته بلیم کوو اینی هاو تھینک یو سو مچ جی یو جهان مننه واقعي نن ډېر څیزونه چې کوم مایند کې هغه کلیر شول او سر جي داسې به جمعې په جمعې غیر حاضري مه کوو انشاءالله جی خو دا تاسو خپل پروګرام خپل اون کوو انشاءالله دا خبره پکې راځي بیا انشاءالله جی اینی هاو ګرانو کتونکو اوس ټایم شوی د وړو کې شانتمې وال دماغ خلم بیا ورازو لګه سنورې خبرې اترو په فلحال وخت شوی د وړو شانتمې وال چرته بل پلمه صرف او صرف مونږ سره اوسئ जी ग्रानो कतन को ज़िले ताउस ते बखैर पख्तूनख्वा चे परीश हर कले वही ग्रानो कतन को प्रोग्राम स्टार्ट के मावीली वो चकम माँ ख्वाइन दे चकम द एस्थेटिक्स और द डिफरेंट डर्मेटोलॉजिस्ट डिफरेंट स्किन स्पेशलिस्ट दो पलेवर्स यू डेली बेसिस मान चना चवरता इश्यूज स्किन रिलेटेड या आगा खरक चकम होता दा सेमी मेकअप हवाले सर से मालूमात नहीं सेमी परमानेंट मेकअप और तवाई आगे के मालूमात नहीं ऐसा इन्फॉर्मेशन अगस्तना कोण आगा दे वक्त राइट नाउ मुझे कॉल कवले शी बिकॉज राइट नाउ मा सरा फायजा हैदर द एक्चुअली आगा डाइटिशियन एंड न्यूट्रिशन हम द खुद एस्थेटिक्स हवाले सर हम ढेर सा दो कैरना चुकम द खपल आला तालीमात हासिल करी दी खुद वक्त पाकिस्तान की जी लेवल दो खपल क्लिनिक था और दा चुकम टोल सर्विस दी राइट नाउ वर्क हुई सब माइंड के म क्वेश्चंस दी तासो राइट नाउ कॉल कवले सो गोना दा मालूमात कवले शो कुफरान को तुमको राजी अवल लगो ता हर कले हुई अस्सलाम वालेकुम कैसी हैं आप फायजा हम बिल्कुल ठीक आप कैसी हैं मैं ठीक ठाक बेहतर बस आजकल थोड़ा मौसम चेंज हो रहा है तो सबको एलर्जी इश्यूज हो रहे हैं आपको तो नहीं हो रही जनरली है स्किन पीलिंग हो रही होती है ज़रा गला होता है और वो आई थिंक मौसम मेरा गला ख़राब रहता है और थोड़ा छींके वगैरह भी स्टार्ट हो गई हैं अब एसी अच्छा नहीं लग रहा पता नहीं क्या मसला है गर्मी बहुत ज़्यादा होती है बट एसी भी आपको थोड़ा इरिटेट कर रहा होता है ऐसे बंद करो गर्मी लग रही होती है सो मतलब मौसम बड़ा अजीब सा है आजकल दैट्स वाई एलर्जी भी मसला लोगों को बहुत ज़्यादा सांस के इशूज़ भी हो रहे हैं हालांकि मुझे नहीं लगता कि अभी वो वाला जैसा है कि ग्रीनरी सरसब्जा आ गया और लोग परेशान हो गए लेकिन मौसम जैसे थोड़ा बहुत मसले होते रहते हैं भाई साहब आजकल बहुत सारी चीज़ें बहुत इन हैं और अगर हम बात करें एस्थेटिक्स की तो ये बिजनेस दिन ब दिन अरूज पर जा रहा है अच्छा मैं अगर किसी स्किन स्पेशलिस्ट के पास जाऊँ या जो कॉस्मेटिक सर्जन्स के पास चली जाऊँ या व्हाटएवर किसी के पास भी जाऊँ स्किन से रिलेटेड तो वो कहते हैं कि ये ऐसी चीज़ें हैं कि जितना आप इस्तेमाल करो इसका मज़ा उतना ज़्यादा होता है अच्छा एक डॉक्टर के पास मैं गई थी शी सेड कि आप एक काम करें पूरे फेस का बोटॉक्स करवा लें मैंने कहा क्यों जी इसलिए कि आपने कहा कि आपने वेट लॉस किया और आपका स्किन थोड़ा सा ना वो अजीब सा वो पतली स्किन होगी कोलेजन कम हो चुका है आपने डाइट बहुत ज़्यादा कर ली किसी और के पास जाओ तो अगला कह रहा होता है कि जी आप PRP करवा लें किसी और के पास जाओ तो आप फेस लिफ्टिंग करवा लें किसी के पास जाओ तो आप ये थ्रेड्स करवा लें मतलब ये चीज़ बहुत ज़्यादा हो गई है और लोगों का रुझान बहुत ज़्यादा हो चुका है और कहा जाता है कि इस बिज़नेस ने दिन रात चुगनी तरक्की कर ली है बहुत ज़्यादा लड़के और लड़कियां दोनों आपकी सबसे पहले इस पर आप मुझे राय आप हमारे साथ शेयर करें कि आप क्या समझते हैं कि ये इतना ज़्यादा क्यों हो गया है और लोग इतने कॉन्शियस क्यों हो गए
अच्छा, जिस तरह मैं हूँ तो मैं पाकिस्तान में नहीं थी जब ये पीछे से एकदम से एस्थेटिक पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस हुआ, तो मुझे ये आइडिया नहीं था कि पाकिस्तान में इतना ज़्यादा है। मैंने वहाँ सेमी परमानेंट मेकअप से स्टार्ट किया था बिकॉज मेरी न्यूट्रिशन की अप्लाइड हेल्थ की डिग्री थी। तो मैंने तो इस तरह से किया था कि वहाँ की मार्केट देखते हुए कि वहाँ पर लोग बहुत दे वर वेरी मच इनटू SPMU सेमी परमानेंट मेकअप, और वहाँ से फिर मैंने मेडिकल एस्थेटिक का स्टार्ट किया था। लेकिन जब मैं पाकिस्तान आई तो मैंने देखा कि जहाँ जो ईंट उठाओ वहाँ नीचे से ना एक क्लिनिक निकलता है, एस्थेटिक क्लिनिक। और अनफॉर्चुनेटली या फॉर्चुनेटली आई थिंक कि कोई डर्मेटोलॉजिस्ट नहीं भी है, कोई अगर कार्डियोलॉजिस्ट भी है, कोई अगर कोई टिपिकल सर्जन भी है, everyone dentist everyone ended into aesthetics। हमारा अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में अलमिया यह है कि जिस चीज़ का कारोबार चमक रहा होता है, वी आर वेरी मच मनी मेकिंग। हमारा दिमाग ना, हम ये नहीं देख रहे होते कि हमें क्या चीज़ हमें पसंद है करने में, हम हमेशा ये देख रहे होते हैं कि हमें किस चीज़ में फ़ायदा है। तो ऑब्वियसली आजकल लोग, आई थिंक हम लोग अच्छा कहूँ बुरा कहूँ, हम लोग इतने ज़्यादा कंसर्न हो चुके हैं कि हम अगले को जज इस तरह करते हैं वो कैसे नज़र आता है। अगर एक कोई खातून एंटर होती है जो एवरेज लुकिंग है तो कोई उसको अच्छे से सलाम भी नहीं करेगा, बट अगर उसी की जगह एक और आएगी जो कि मे भी नेचर में या वैसे उससे कम हो लेकिन देखने में ठीक है, तो सब उसकी तरफ अट्रैक्ट होंगे। और हमारा एक कॉन्सेप्ट है, और गोरा रंग भी बड़ा ज्यादा है। बस वो तो वही वाली बात है कि हम लोग, मैं फिर कहती हूँ ना, हम लोग आगे निकल गए हैं, बेहयाई में निकल गए हैं, बाकी सब चीज़ों में निकल गए हैं, लेकिन हम लोग यहाँ से ना अभी भी बहुत बहुत छोटे हैं, बहुत छोटे हैं। तो वो बस यही है कि लोगों को लग रहा है कि इट्स मनी और वो फिर इसमें जाते जा रहे हैं। हालांकि मुझे कॉन्सेप्ट समझ नहीं आता। आई थिंक आपको अपनी डोमेन में रहना बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आपकी बाउंड्री है उसमें रहना बहुत इंपॉर्टेंट है। जिस तरह फॉर एग्जांपल मेरी डिग्री जो है वो क्लिनिकल न्यूट्रिशन में है, तो मैंने आई मेड श्योर कि मेरी डोमेन मुझे क्या इजाज़त देती है। मेरी डोमेन मुझे जो है इनकी इजाज़त नहीं देती कि मैं थ्रेड्स डालूँ, तो मैं आई वुड नेवर जंप इनटू इट। जिस तरह अभी फ़िलहाल आई एम स्टिल स्टडिंग, कनाडा से मैं अपनी सर्टिफिकेशन करी हूँ फिलर्स की, और वो एक लंबी सर्टिफिकेशन है क्योंकि मुझे आई वांट टू बी श्योर कि जब भी मैं किसी चीज़ में एंटर करूँ मैं अपनी डोमेन में करूँ। पाकिस्तान में कोई नहीं है, किसी को टेंशन नहीं है कोई क्या कर रहा है, बस। अच्छा, कहीं से कुछ सस्ता मिल रहा है तो हम उसकी तरफ चले जाते हैं, ऐसे ही है। अब चाहे वो पार्लर वाली ऐसी खातून हो जिसको कुछ भी ना आता हो, हम वहाँ बैठ जाते हैं, हाँ जी बुटॉक्स कर दो जी, ऐसे ही है जी। मुख्तलिफ सैलून में बुटॉक्स हो रहे हैं, इवन कि अब तो ये फिलर्स होना शुरू हो चुके हैं। आपको पता है हेयर ट्रांसप्लांट्स हो रहे हैं सैलून्स में? यस। और कल मेरी एक मीटिंग थी एक हमारी क्लिनिक में प्लास्टिक सर्जन के साथ, मुश्किल काम है। तो उन्होंने कहा किसी ने HIV कैच किया पिंडी से। माय गॉड, हाँ, तो डेफिनेटली जब आप ऐसे जाओगे तो फिर ऐसा तो होगा, बस ऐसे ही तो है। ये चीज़ खैर बड़ी आम है। और मैं असल लड़कों को भी बहुत देख रही हूँ, लिप फिलर लड़के इतने ज़्यादा करवा रहे हैं कि मैं परेशान। अच्छा, मैं सिर्फ एक चीज़ पूछना चाहूँगी अपनी नॉलेज के लिए, जो लिप फिलर लड़कियाँ भी बहुत ज़्यादा करवा रही हैं, लड़के भी करवा रहे हैं, इससे कोई साइड इफ़ेक्ट्स हैं? अच्छा, मुझे इससे हंसी आती है। मेरे ना बचपन से होंठ मोटे थे, तो मेरी अम्मा इस बात का मुझे ताना देती थी, तेरे होंठ किससे चुटुर गए ने, और लाइक दैट। और अब मैं उनको बोलती हूँ करवाते हैं। अगेन मैं यही बता रही हूँ कि एक हमारा ट्रेंड चलता है, काइली से लोगों ने उठाया है और लिप पे आ गया। देखिए ऑब्वियसली वो हाइलुरोनिक है, उसके अंदर हाइलुरोनिक एसिड है, उसके अंदर हाइलुरोनिक हमारी स्किन के अंदर भी होता है, तो वो ही हाइलुरोनिक है, उसकी अमाउंट ज़्यादा डाल के हम आपके लिप्स को ज़रा शेप ऐसी दे देते हैं, वो मोटे लगते हैं, इवेंचुअली वो डिज़ोल्व कर जाता है। अगर बिजनेस की हद तक बात करें तो हम कहेंगे हाइलुरोनिक एसिड तो आपके फेस के अंदर भी है ना, ये भी हाइलुरोनिक एसिड हम डाल रहे हैं तो क्या नुकसान है, बट डेफिनेटली ये एक आर्टिफिशियल हाइलुरोनिक एसिड है। और जब ये जेल आपके अंदर जाती है तो इवेंचुअली कहाँ जाती है, 6 महीने बाद वो आपके ब्लड स्ट्रीम में डिजोल्व हो जाती है। तो आई पर्सनली बिलीव कि ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो कि नेचुरल ना हो और वो आपके अंदर जाए तो नुकसान ना दे। लेकिन मैं आपको ऑनेस्टली एक बात बताऊं, मुझे लगता है हमें अगले 20 साल में समझ आएगा कि एस्थेटिक के नुकसान क्या थे, जो हम इतना बोटॉक्स और फिलर्स की तरफ जा रहे हैं। आई नो मेरा काम है करने का, मैं इनकी बात करूँ जो इंजेक्टेबल्स हैं, हमें 20 साल बाद समझ आएगा कि उनके क्या थे नुकसान, बिकॉज बहुत एक्सेसिव हो गया है, बहुत रेज हमने लेजर्स ये हम सब कर रहे हैं, लेकिन कुछ ना कुछ होगा जो हम अभी नहीं कह सकते। थोड़ा सा एक्ने आता है तो हम फ़ौरन से चले जाते हैं, आगे हमें कहा जाता है आप तो ये करवा लें, आप तो वो करवा लें, आप तो ये करवा लें, आप ये प्रोसीजर करा लें, लेकिन उसका फिर वो 10 आपको और बता देते हैं कि नहीं आपकी स्किन तो ऐसी भी है, आपकी स्किन में तो ये भी मसला है, आप तो ये भी करवा सकते हैं। चलिए आ जाते हैं हम ये सेमी परमानेंट मेकअप की तरफ। ये भी बड़ा एक आजकल इन है, लड़कियों ने आईलैशेस लगाए होते हैं, आईब्रोज परमानेंट बनवाए होते हैं, लिप जो शेड होता है वो चेंज किया होता है, समटाइम जो नेल्स हैं ये उन्होंने पक्के वो लगवा लेती हैं।
सो इसके बारे में आपकी क्या राय? मेरे ख्याल से आप भी इसमें एक्सपर्टीज़ रखती हैं, तो ये तो मुझे लगता है थोड़ी सी चीज़ें बेहतर हैं। लाइक इसमें मुझे जो फील होता है कि शायद इसमें इतना नुकसान नहीं होता एज़ कम्पेयर टू जो हम बाकी चीज़ें इंजेक्ट कर रहे होते हैं फेस में और थ्रेड्स वगैरह डाल रहे होते हैं, सो वो मुझे लगता है थोड़ा सा डेंजरस होती है। बाकी ये नहीं लगती है। इसके बारे में आप क्या कहना चाहोगे? बिल्कुल, सेमी परमानेंट मेकअप वो मेकअप होता है जो हम आपके चेहरे पर कुछ अरसे के लिए रह जाता है। यू नो, जनरली हम लोग आजकल मोस्ट ऑफ द वुमेन जो हैं वो जॉब्स में हैं, इन सब में हैं, तो उनको होता है कि अब सुबह उठ के टाइम अपना सेव करना है या यू नो मेकअप करना है, बेस लगानी है, कुछ भी करना है, तो हम व्हाई डोंट वी गो फॉर सेमी परमानेंट मेकअप। सेमी परमानेंट मेकअप में जो चीज़ें हम डालते हैं वो हैं आईलैश एक्सटेंशंस, जो इंक्लूड करते हैं आईलैश एक्सटेंशंस हैं, आईलैश लिफ्ट है, माइक्रो ब्लेडिंग है, ऑम्ब्रे है, परमानेंट लाइनर्स हैं, परमानेंट चीक ब्लशेस हैं, बीबी ग्लो है जो एक फाउंडेशन की तरह होती है जो हम नीडल से आपके फेस के अंदर इसको कर देते हैं इन्फ्यूज, परमानेंट लिप कलर्स हैं। बीबी ग्लो से क्या होता है? लाइक स्किन ग्लो करना शुरू कर देती है? नहीं, बीबी ग्लो में बेसिकली ये होता है कि एक फाउंडेशन होती है जो एक मेडिकेटेड काइंड ऑफ फाउंडेशन है, आम जबान में अगर मैं बोलूँ, हम उसको माइक्रो नीडलिंग के थ्रू आपके फेस के अंदर, आपके पोर्स के अंदर डाल देते हैं। अच्छा। तो जिस तरह अगर ये आपका स्किन है और ये आपका पोर है तो हम फाउंडेशन ऊपर लगाते हैं, ये हम आपके अंदर स्किन के डाल देते हैं, नीडल के थ्रू हम उसको इन्फ्यूज कर रहे हैं, तो वो आपके फेस में कुछ अरसे के लिए रह जाती है, तो यू डोंट नीड फाउंडेशन। सेशंस होते हैं, बहुत अच्छी हो जाती है, इवन टोन हो जाती है। स्किन तो अच्छी बिल्कुल इसलिए नहीं होती, मैं सबको बताती हूँ कि इट्स अ कॉस्मेटिक प्रोसीजर, इट्स नॉट हेयर आपके स्किन के टेक्सचर को बेहतर करने के लिए या आपकी स्किन को ठीक करने के लिए प्रोसीजर नहीं है, ये कैमोफ्लेज कर रहा है। जो आप फाउंडेशन लगाते हैं उसी तरह हम आपके पोर्स के अंदर फाउंडेशन जा रहे हैं। जो मेरा कॉन्ट्रडिक्शन इस प्रोसीजर के साथ आता है वो ये आता है कि जब हम पोर के अंदर फाउंडेशन डाल रहे हैं तो लॉन्ग टर्म में आपको एक्ने हो सकती है, आपकी स्कारिंग हो सकती है। देखिए, हम कहते हैं ना आप मेकअप बहुत अच्छे से रिमूव करके सोएं, तो अगर हम परमानेंट डाल रहे हैं तो मुझे थोड़ा सा इसका कॉन्ट्रडिक्शन है, एंड आई एम वेरी ऑनेस्ट विद माई वर्क। मैं अपने क्लाइंट्स को साफ बताती हूँ, जिस क्लिनिक में भी मैं होती हूँ तो मैंने बताती हूँ कि जो चीज़ मुझे ठीक नहीं लगती मैं अपने क्लाइंट को बोल देती हूँ कि यार मुझे भी नहीं है ठीक लग रही। तो अगर मेरे पास कोई क्लाइंट आके मुझे कहता है कि आई वांट टू गो फॉर बीबी ग्लो, कि मेरा फेस ज़रा एक कलर में लगे और सारा कंप्लेक्शन मेरा डिसकलरेशन ना लगे, तो मैं उनको कहती हूँ कि हम ना इसकी जगह बेहतर प्रोसीजर्स में जा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल लेट्स गो फॉर अ हाइड्रा फेशियल, जिससे आपकी फेस सही क्लीन हो जाए। हम माइक्रो नीडलिंग्स करते हैं, हम वो प्रोसीजर करते हैं कि नेचुरली आपकी स्किन इवन टोन हो जाए। सही, मतलब उसमें माइक्रो नीडलिंग इज अ गुड ऑप्शन एज कम्पेयर टू ये वाला। इट्स एन एक्सीलेंट ऑप्शन बिकॉज देखिए इन दोनों का कंपैरिजन नहीं है। कॉस्मेटिक प्रोसीजर है जो बीबी ग्लो है, माइक्रो नीडलिंग इज अ मेडिकेटेड प्रोसीजर। इसका एम है टू इम्प्रूव योर स्किन। बीबी ग्लो का एम इज नॉट टू इम्प्रूव योर स्किन, इट्स उसका सॉरी टू कट यू, इन केस कोई खवातीन सुन रही होंगी, करना चाह रही होंगी, इसका कितना टाइम तक ये रहता है बीबी ग्लो का इफेक्ट? देखिए, बीबी ग्लो मेकअप की तरह है, इसके ना आपको साथ साथ चाहिए, आपको अपने एस्थेटिशियन को, अपने प्रैक्टिशनर को साथ साथ फॉलो अप रखना पड़ता है। मैं जब पहला सेशन करती हूँ तो मैं क्लाइंट को बोलती हूँ कि आपने 15 डेज़ बाद दोबारा आना है, एवरी 15 डेज़ बाद आना है। अगर आप 3-4 दफ़ा 15 डेज़ के बाद आते हो तो ये आपके फेस पे 3-4 मंथ्स के लिए रहता है। इसकी आफ्टर केयर होती है, जैसे हम कहते हैं फेस को बहुत स्क्रब नहीं करना, बहुत एक्सफोलिएट नहीं करना, बहुत कोई एक्स्ट्रा सीरम्स नहीं लगाने, बिकॉज अंदर रह गया है ना फाउंडेशन जो इवेंचुअली ऊपर निकल आएगा। लेकिन अगर आप कुछ ऐसा करेंगे तो वो ज़्यादा स्वानाज में नहीं जाना, कोशिश करो स्वेट ना करो, ये सब चीज़ें होती हैं, बहुत केयर करनी पड़ती होगी। अच्छा, एक चीज़ है जो आजकल आईलैशेस की लड़कियां बहुत ज़्यादा कर रही हैं, एक्सटेंशंस लगाती हैं, उससे मोस्टली मैंने सुना है कि अपनी आईलैशेस ख़त्म हो जाती हैं। लोग अक्सर ये कहते हैं कि नहीं सर तुम्हारी आईलैशेस जल गई थी, ख़त्म हो गई थी, बिल्कुल ये बाल ऐसे होते हैं कि नए बालों को उगने भी नहीं देते, तो इसमें कितनी हकीकत है? बिल्कुल गलत बात है ये। एक्चुअली होता ये है, मैं फिर जिस तरह पहले बोल रही थी कि देयर इज़ नो चेक एंड बैलेंस अनफॉर्चुनेटली इन पाकिस्तान राइट नाउ। हमें बाहर तो इसके लिए प्रॉपर हमारे पास हमारी सर्टिफिकेशन और लाइसेंस होना चाहिए। जो लैश एक्सटेंशन है वो आपके अपने बाल के ऊपर एक बाल या आपके बाल के नीचे एक बाल लगता है, ठीक है, और एक एक बाल पे लगता है, इसीलिए 2.5-3 घंटे का प्रोसीजर है। हमारी आंख पे तकरीबन 250 से लेके 300, 350, 400 बाल होते हैं। तो आप देखें कि एक एक बाल को जब हम अलहदा करके आइसोलेट कर रहे हैं और इस पे लैश लगा रहे हैं जस्ट टू सेव टाइम और पैसे बनाने के लिए। पाकिस्तान में लोग क्या करते हैं, यार कौन देख रहा है, क्लाइंट कौन सा देख रहा है कि एक एक बाल अलहदा करना है, वो 2-3 बंच के ऊपर या लगाता है। तो जब आपके 2-3 बालों पे लगाता है तो देखें जब वजन आपके बालों पे जाएगा तो इवेंचुअली आपका बाल गिरेगा और लैश
का बाल इज़ वेरी फ्रेजाइल, बहुत पतला होता है और छोटा होता है, तो ये रीज़न है। और फिर सेकेंडली जो सबसे बड़ी, अगर आपके प्रैक्टिशनर ने अच्छी लैशेस लगा भी दी हैं, हम क्लाइंट को बताते हैं कि आपको रीफिल के लिए आना है, क्योंकि ग्रो कर रही है ना हमारी लैश, तो ये बाल आगे आ जाता है। आपको रीफिल के लिए आना है 2.5 हफ्ते बाद। आपने अगर नहीं रीफिल कराना तो आपने 3.5 वीक्स के बाद रिमूवल के लिए आना है। आपने खुद वेट नहीं करना। मैं काफ़ी दफ़ा बोल चुकी हूँ कि मेरे पास ये केसेस भी आए हैं कि क्लाइंट को लगता है कि शायद ये हमें ना बुला रहे हैं रिमूवल के लिए कि इनका कारोबार चमकेगा, तो वो ना गूगल पे सर्च करते हैं कि हाउ टू रिमूव लैशेस एट होम, और फिर कुकिंग ऑयल भी लगा है, ऑलिव ऑयल भी लैशेस पे लगा है। अब आप देखेंगे जब आप वो कर रहे होते हैं तो फिर आपकी लैशेस खराब होंगी। अब जैसे मेरी लैशेस हुई हुई है, लैश एक्सटेंशंस हुई हुई हैं, अब मुझे 3 वीक्स हो गए। लगाई हुई? हाँ, लगाई हुई है। नहीं, हाँ मैंने लगाई हुई है। अब क्या है कि अब ये नेक्स्ट वीक तक इनको रिमूव करने का टाइम है। अब अगर मैं इसको हल्का सा भी छेड़ूंगी ना तो अपने उस पर आया हुआ है कि वो मेरी लैशेस भी गिराएगा, तो अब मैंने इसको छेड़ना नहीं है। मुझे ये पता है कि मैंने विद इन 3 से 4 डेज अपने प्रैक्टिशनर के पास जाना है। ऑब्वियसली मेरे तो अपने स्टूडियो में लगवाई हैं, मैंने जिससे लगवाई हैं मैं उसको दिखाऊंगी, फिर वो देखेगी इसमें कौन सी रिमूव होने वाली है, कौन सी रीफिल होने वाली है। लोग एक्चुअली आफ्टर केयर ठीक नहीं करते, प्रोसीजर्स की पोस्ट केयर नहीं करते और फिर कंप्लेन लेकर आ जाते हैं। तो अगर आपने ठीक लगवाई, आप प्रॉपर्ली रिमूव कराते हैं तो आपकी लैशेस कभी डैमेज नहीं होती है। सही। इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कि मैं फ़ायज़ा से पूछना चाहूँगी, लेकिन फ़ायज़ा एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद आते हैं, फिर मज़ीद डिस्कशन करते हैं। ग्रानू कतन को डिफरेंट प्रोसीजर्स दी आगा व डिस्कस को फ़िलहाल आखिरी मुड़ा शांत मच तब्बल पल में सिर्फ और सिर्फ मंजर। जी ग्रानो कतन को ज़लबिया तासो तब खैर पख्तूनख्वा चे हर कले वाई मैं ग्रानो कतन को ज़की चकम दा लग्या वो ब्रेक चे आगवी चकम दा डॉक्टर फाइज़ आना से क्वेश्चंस कवल ज़खपल दा जानम और सर गुरम को चकल पीजीएम ऑन सी बिया और सर गुरम खाजी ज़की यो क्वेश्चन कड़ा हो फाइज़ आना ब्रेक चे मोस्टली खजे चकल दा माशुमान पैदा या मोस्टली खजो वीकनेस तला समोशिया से हार्मोनल चेंजेस बॉडी की राशि नो फेस मांदे फ्रैकल्स राशि लगा मतलब नीम खल को पूरा लिप्स मांदे राशि चावल चिकम द चीक्स मांदे राशि इवन की चावल को पदल द फॉरहेड मांदे राशि सो दा चिकम द सेमी परमानेंट मेकअप थ्रू द लड़की देशी औकना। सो इस पर फ़ायज़ा ने क्या जवाब दिया आपको बताते हैं। जी फ़ायज़ा, यही बात जो ज़की ने कही कि मतलब मोस्टली लड़कियों का शादी के बाद बच्चों के बाद ये फ्रैकल्स आ जाते हैं, कुछ के तो लिप्स पे आते हैं, मेरी सिस्टर के लिप पे भी आए हुए थे। सो मुख्तलिफ हो जाता है ना लड़कियों का। सो ये कह रहे हैं कि इससे इस सेमी परमानेंट मेकअप से इसका सोल्यूशन हो सकता है। अच्छा, थोड़ा सा मैं इस पर थोड़ा सा बताती चलूँ बिकॉज दिस इज़ अ वेरी कॉमन इशू। क्या होता है कि प्रेगनेंसी के दौरान हमारे हार्मोनल लेवल्स, HCG लेवल्स होते हैं, एनीमिया, आयरन लेवल्स एकदम से फ्लक्चुएट करते हैं। उसकी वजह से बहुत सारी औरतों में जब उनकी डिलीवरी होती है, कई दफ़ा प्रेगनेंसी के दौरान, कई दफ़ा डिलीवरी में, इवन कई दफ़ा आपको उनकी डिलीवरी बिल्कुल सही हो जाती है लेकिन डिलीवरी के वो कहेंगे मेरे बच्चे होने के 2 साल बाद मेरे मुँह पे निशान आ गए हैं। बहुत कॉमन है, 90% में ये है। अब कुछ लोग इस मामले में किस्मत वाले होते हैं कि उनका छोटा सा निशान आता है जो बढ़ता नहीं है और वक्त के साथ खुद ही फेड हो जाता है, लेकिन ज़्यादातर का ये बढ़ता जाता है और फेड नहीं होता। अब ऑनेस्टली बताऊं तो क्योंकि अंदर से ब्लड के अंदर से आपके डिफरेंस की वजह से बाहर आया है, तो लोग इस पर टॉपिकली लगाने के लिए क्रीम्स दे रहे हैं, जिस तरह लाइटनिंग क्रीम्स दे रहे हैं, इस तरह की क्रीम्स जो ब्लीचिंग क्रीम्स हैं दे रहे हैं, जो कि टाइम बीइंग के लिए इसको लाइट करती है क्योंकि इसमें स्टीरॉयड है, मर्करी है, लेकिन वो वापस आ जाता है और कई दफ़ा बड़ा एग्रेसिव, ज़्यादा गंदा वापस आता है। इसी तरह लेज़र आजकल बहुत कॉमन है। लोग क्यू स्विच मुझे आके कहते हैं हम पिगमेंटेशन के लिए करा रहे हैं, तो मैं उनको बताती हूँ लेज़र इसको कैमोफ्लेज कर रहा है, इसको लाइट कर रहा है टाइम बीइंग के लिए, बट बिकॉज ये अंदर से आया हुआ है ये नहीं जाएगा। इसका जो परमानेंट सोल्यूशन है, देखें सेमी परमानेंट मेकअप में हम इसको अगर छुपाना चाहें तो हम BB ग्लो से छुपा सकते हैं, बट आपने देखा है जब ब्लैक पे वाइट करो वो ग्रे हो जाता है, तो जब आपके फेस पे BB ग्लो करेंगे ना तो वो इसको ग्रे करेगा। इसका जो बेस्ट सोल्यूशन है वो PRP विद माइक्रो नीडलिंग है। हमने इसको हील करना है अंदर से। आपकी स्किन की हमारी 7 लेयर्स हैं, डर्मस, एपिडर्मस, हमें डीप इनसाइड जाना है और इसको हील करना है। उसका तरीका ये होता है आपका ब्लड लिया जाता है जो है और उसको सेंट्रीफ्यूज किया जाता है। ब्लड के अंदर रेड ब्लड सेल, वाइट ब्लड सेल और प्लाज्मा होता है। हम जो प्लाज्मा होता है वो लेके उसको हम माइक्रो नीडलिंग के थ्रू आपके स्किन में इन्फ्यूज़ करते हैं, वो अंदर जाके आपकी स्किन को नरिश कर रहा है, वो ये निशान अंदर से ख़त्म करेगा। लेकिन मैं इस पर ये भी बताती चलूँ कि कम अज़ कम आपको
7, 8 नहीं तो कई बार 10 सेशन भी उसकी ज़रूरत पड़ते हैं। मुझे आके बताया जाता है मैं फ़लाँ प्रैक्टिशनर के पास गई हूँ और उन्होंने मुझे कहा 2 सेशन में कभी नहीं जाता, कभी भी नहीं जाता। इसको बहुत टाइम चाहिए, आप आराम से साल भूल जाएं। देखिए जो चीज़ मैं हमेशा बताती हूँ आपके फेस पे सालों में आई है या आपकी ज़िंदगी के आप 30 साल के 30 सालों में आई है, आप कैसे एक्सपेक्ट करते हैं वो 3 महीने में चली जाए? आपको कंसिस्टेंट रहना है, आपको हर महीने सेशन लेना है। 21 डेज़ का गैप से 21 डेज़ के गैप से आपको लेना, आप मिस ना करें, आप इसको रेगुलर लें तो बहुत फ़र्क पड़ता है। अच्छा, ये जो आप बता रहे हो ये प्रॉब्लम मुझे है बिकॉज मैं एनीमिक हूँ। सो दूसरा मैंने एक दफ़ा एक्नी का ट्रीटमेंट करवाया था जिस पर उन्होंने 3 मंथ्स का मुझे ट्रीटमेंट दिया और एक्नी दबा के निकला और उसके बाद से मतलब हाइपर पिगमेंटेशन और ये चीज़ें स्टार्ट हो गई। अब वो स्कार्स की शक्ल जो है उन्होंने प्रॉपर एक जब काइंड ऑफ फ्रेकल दिखता है ना कि फ्रेकल नहीं, मुख्तलिफ चीज़ें मिक्स करके हुई हैं। सो मैंने बड़ा इसका ट्रीटमेंट्स कराया, कुछ मेसोथेरेपी, कुछ लेज़र्स का, हर किस्म की मेडिकेशन, खाने के लिए अलग। अच्छा कुछ ने वाइटनिंग की जो कैप्सूल्स हैं वो खाएं, उससे भी फ़र्क पड़ता था, थोड़ा फेड होता था, स्किन ग्लो कर जाती थी लेकिन कुछ अर्से के लिए। देन मैंने एक यूके की डॉक्टर थी, उससे थोड़ा सा मैंने कंसल्टेंसी, मैंने कहा यार ये चीज़ ख़त्म नहीं हो रही। शी सेड इसका ट्रीटमेंट का तो कोई है ही नहीं ना कि आप लगे हुए हो, आपको सब बेवकूफ़ बना रहे हैं। इसका कभी भी नहीं होता। ये आप अपनी डाइट को ठीक करो, आप अपना पानी ज़्यादा करो, साथ साथ आप स्किन केयर रूटीन स्टार्ट कर दो। लाइक अपनी स्किन को मॉइस्चराइज रखो, ये सन ब्लॉक लगाओ। तो उसके बाद थोड़ा बहुत मुझे फील हुआ कि यार वाकई में मैं तो दुनिया जहान के पैसे लगा बैठी, हुआ कुछ नहीं। अब वो थेरेपीज जिसका मैंने नाम भी नहीं सुना था, मैंने सब करवाया एंड जैसे ठीक हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, होता कुछ भी नहीं। और ये मेरी वो बहनें जो सुन रही हैं, मैं उनको बार बार कहती हूँ क्योंकि इस चीज़ को मैं फेस कर रही हूँ और बहुत टाइम से कर रही हूँ। ऐसे है क्योंकि मुझे ब्लड की कमी थी और एक ही दफ़ा आया और फिर वो एक्नी का ट्रीटमेंट करवा, दुनिया जहानी कैप्सूल्स मैंने ले ली, सुबह लेनी है शाम लेनी, सुबह लेनी शाम में। आपको पता है वो कैप्सूल्स इतने सख्त है कि मेरा स्टमक भी उससे आज तक डिस्टर्ब है। लेकिन वो ग्लूटाथियोन वाइटनिंग के होंगे ना? नहीं, वो एक्नी का था, वो एक्यूटिन। हाँ, एंड वो इतने सख्त, साथ में मुझे ये भी नहीं बताया गया था कि आपको पता है एक्यूटिन इतनी खतरनाक है। मैं सबको ये बता रही होती हूँ, ऑब्वियसली वो एक डर्मेटोलॉजिस्ट ही फील्ड है, लेकिन जो मैंने पढ़ा एक्यूटिन के बारे में, वो आपकी बॉडी को उनसे ड्राई कर देती है। एग्जैक्टली। और आपको मॉइस्चर खत्म हो जाता है। और आपको पता है उसके इतने साइड इफेक्ट्स हैं कि जब आप वो लेते हैं और आप वो छोड़ते हैं, उसके 8 मंथ्स तक आप प्रेगनेंसी नहीं प्लान कर सकते और लोगों को बताया ही नहीं जाता ये बात। उसका इतना अरसा, इवन मेरे पास अभी रिसेंटली एक क्लाइंट, रिसेंटली तो नहीं, शी इज़ वेरी ओल्ड क्लाइंट, और वो आती हैं और उनको बहुत स्कारिंग है, लाइक यंग है, शी इज़ नॉट मैरिड, उनको बहुत ज़्यादा एक्नी थी, उनको एक्यूटिन का कोर्स कराया, एक्नी चली गई, लेकिन सही डीप खड्डे टाइप नहीं होते वो बने हुए। यहाँ मुझे भी 1-2 पड़ गए थे, मेरे तो इतने बड़े बड़े एक्नी आ गया था। और आपको पता है हम उनका ब्लड लेते हैं, उनका ब्लड नहीं है निकलता, जब निकल जाता है तो हम सेंट्रीफ्यूज करते हैं, उनका रेड ब्लड सेल वाइट ब्लड सेल में से प्लाज्मा अलग ही नहीं होता। और जब वो आई वो नहीं हो रहा था, फिर मैंने उनको पूछा, जब हिस्ट्री ली तो उन्होंने बताया कि मैं एक्यूटिन ले रही थी। अब 9 मंथ्स के बाद जब वो वॉक कर रही हैं, वो पानी पी रही हैं, अब उनका जो ब्लड है वो सेंट्रीफ्यूज ठीक होता है। तो आप देखें कि इसका कितना असर आपकी बॉडी में रहता है। और ये मोस्टली 6 मंथ कराया जाता है, 3 मंथ्स कराया जाता है। और आप यकीन करो मैंने रमज़ान में किया था, इस सहरी में और एक अफ्तारी की बात, सहरी में और अफ्तारी में हल्का हल्का सा सिर्फ मुझे वो वाइट हेड्स थे फेस पे जो मुझे फील होते थे। मैं चली गई, मेरे को यार तो बहुत अच्छा बेस के बाद बहुत फील होती, लाइक जब आप मैं कोई भी लगाती थी लिक्विड बेस कुछ भी लगाती, उसके बाद फील होते थे, वैसे इतने होते भी नहीं थे। उसके बाद मेरी स्किन ऐसी ड्राई हुई है, ऐसी ड्राई हुई कि मुझे लगता है कि मैं अब कोई भी मॉइस्चराइजर लगा लूँ मुझे फ़र्क नहीं पड़ता और अंदर से खुश्की फील खुद से ही होती है। ऐसे है बिकॉज वो 6 मंथ आपने जो लगाया होता है वो मुझे, अब मैं इससे सफ़र कर रही हूँ, इसीलिए मैं उनको बताना चाहती हूँ कि यार वो 2-3 एक्नी बर्दाश्त कर लिया करो। ऐसे है एज कम्पेयर टू कि आप 6 मंथ का कोर्स जाके कर लेते हो। ऐसे है, मतलब 2-3 एक्नी कुछ टाइम के लिए आएगा वो चला जाएगा ना। तो नेचुरली चीज़ों की तरफ जाएं। मेरी जो एक सर्टिफिकेशन है स्किन प्रोडक्शन एंड फॉर्मुलेशन, मैं हमेशा बताती हूँ कि जो हमें सीरम्स में चीज़ें मिल रही हैं ना, जो मॉडर्न सीरम्स हैं, वो सब लिविंग थिंग से जनरेट हुई हुई हैं, दरख्तों से निकली हैं, पौधों से निकली हुई हैं, एनिमल से निकली हुई हैं। आप लोग उनकी तरफ जाएं। अगर थोड़ा सा निकला, आप नीम पिएं, जैसे हमारी पुरानी चीज़ें थी, वेट करें, तो इतनी जल्दी उसके ट्रीटमेंट पे ना चले जाया करें।
जैसे मेरी अम्मी मुझे कहती थी कि तुम ना काम करो, करेलों का जूस पी लो, हाँ, वो साफी का सिरप पी लो, इतना कुछ नहीं है तुम्हारा, लेकिन मुझे बहुत वो तकलीफ होती है ना कि वो नहीं ज्यादा दिख रहा है, ऐसे ही है, हाँ। ऊपर से जो आपका मेकअप आर्टिस्ट बैठा होता है ऊपर, वो आपको बता रहा था उफ बहुत ज्यादा हो गया है। सो वो एक आपको एक और अंदर से एक वो तो तकलीफ। पाकिस्तान में अलमिया भी है ना, आप जैसा सैलून अगर चले जाओ ना तो 50 चीजें आपने गिनवाते कहाँ से हैं। कराए थे, आपकी स्किन बड़ी खराब, बंदा ना और डिप्रेशन में होके वापस आ जाता है। हाँ, ऐसा हुआ था। ऐसे सो अब है। मैं कुछ भी कर लूँ, मैं किसी भी किस्म का मॉइस्चराइजर लगा लूँ, मेरे फेस इतना ड्राई होता है, चाहे मैं कोई भी लिक्विड फाउंडेशन लगा लूँ, फर्क नहीं पड़ता। और उल्टा अब ऐसा होता है कि आप जब हंसते हो तो हल्का फुल्का मुझे फील होता है कि लाइक मुझे तो हल्का हल्का सब वो आना शुरू हो गया, रिंकल्स आने शुरू हो गए, बिकॉज ड्राई स्किन का ये प्रॉब्लम भी सबसे ज्यादा रिंकल्स एजिंग एज सबसे से पहले ही हाँ। आपका खराब हो जाता है। जब आपकी स्किन डिहाइड्रेटेड है ना, Exactly. आप समझें कि जिस तरह कहते हैं ना डायबिटीज शुगर है, हाँ। वो जब एक दफा हो जाए वो आहिस्ता आहिस्ता सारे आपके बॉडी के ऑर्गन्स को इफेक्ट, इसी तरह जब आपकी स्किन डिहाइड्रेटेड है ना, वो आपकी हर आप स्किन का इश्यू है, आपके रिंकल्स आएंगे, फाइन लाइंस आएंगी, डिस्कलरेशन आएगी। इसीलिए सबसे इंपॉर्टेंट है स्किन को मॉइस्चराइज रखना, सबसे इंपॉर्टेंट है। उसने मुझे बोला कि स्किन की रूटीन स्टार्ट कर दो, मॉइस्चराइजर और सन ब्लॉक का इस्तेमाल शुरू कर दो, पानी ज़्यादा पियो, दैट्स इट। ऐसे है। और वो बात ये पानी हमसे पिए नहीं तो हम भूल जाते हैं। अच्छा, आ जाते हैं एक लास्ट क्वेश्चन जो मैंने आपसे पूछा था ब्रेक में कि आईब्रोज का ये होता है कि लड़कियां कर लेती हैं और फिर वो अक्सर मुझसे पूछती भी है ना कि ये किस तरह होता है, किसी डॉक्टर मेरे पास आती तो कहते पूछे कि कितने टाइम के लिए होता है। सो वो जो एक्सेस आप तक जिन लोगों की नहीं है, सो मैंने कहा आपसे पूछ लूँ, ये आईब्रोज का जब आप लोग लगाते हैं शेड इसके ऊपर, जिससे हमारी जो मैच करती होगी, वो कितना अर्सा स्टे करता है? ठीक है, जो परमानेंट आईब्रोज हैं, सेमी परमानेंट आईब्रोज हैं, उनको हम बेसिकली माइक्रो ब्लेडिंग या ऑम्ब्रे या नैनो ब्लेडिंग ये कहते हैं। बेसिकली हम क्या करते हैं, नीडल के थ्रू या ब्लेड्स के थ्रू कलर आपके आईब्रोज में डालते हैं, ठीक है। एक सेशन करते हैं, फिर 15 डेज इसकी हीलिंग होती है। 15 डेज के बाद आपको एक मेंटेनेंस सेशन के लिए सेकंड के लिए आना होता है। उसमें हम देखते हैं कहीं दफ़ा ऑब्वियसली फर्स्ट में जो हमें रह गया, कहीं कलर आया कहीं नहीं आया, जो हमें करनी है चेंजेस वो करके, और फिर इट्स गुड फॉर 6 to 8 months। लोगों का 1-1 साल भी रह जाता है, लेकिन देखिए बॉडी टू बॉडी डिपेंड करता है, आपकी स्वेटिंग आप कितनी, जितना, क्योंकि आपके पोर्स तक गया हुआ है ना, पोर्स से कितने जल्दी कलर निकलेगा। लेकिन नॉर्मली मैं लोगों को कहती हूँ कि 6 से 8 महीने के बाद एक टचअप ले लो इसका, क्यों लाइट हो जाता है 8 months के बाद। सही, ठीक हो गया। ये बस एक इतनी चीज़ों में मुझे सिर्फ एक चीज़ ये बेहतर लगी कि बंदा अगर ये करवा ले थोड़ा सा, ये लैश एक्सटेंशंस बहुत ईजी हो जाता है, बंदा बहुत फायदे में रहता है। लैश एक्सटेंशन का जो मतलब मोस्टली लोग करवाते हैं, लड़कियां मॉडल सबकी की हुई है और वो मतलब कर भी रही है, लेकिन मुझे जो फील होता है कि मुझे लगता है मेरी आंख बहुत भारी हो गई है। लाइक मैं तो जब कभी किसी शूट पहले करती थी, खैर तब तो वो करती नहीं, शूट में कभी जाती ना तो उसमें वो लैशेस लगाते थे, वो इतनी हैवी। अच्छा, आपको पता है लैश एक्सटेंशन फील भी नहीं होती, जो अच्छी लैश एक्सटेंशन है वो फील भी नहीं होती, लाइट वेट होती है, वो उसका कोई वेट ही नहीं होता। दूसरा मैं बहुत बुरी हूँ ऐसी चीजें कैरी करने में, हालांकि मेरा अपनी फील्ड ही है, लेकिन मेरी पेन टॉलरेंस नहीं है। मैं बहुत बुरी हूँ इस चीज में, मैं नहीं कर मतलब मैं सकती। नींद में आंखें मलती हूँ, लेकिन इतना ईजी आप हो जाते हो और इसका कोई वेट नहीं होता। और आप सबसे बड़ी बात है ड्रेस्ड अप रहते हो, आपको हर वक्त पता है आप रेडी हो, आपका मेकअप से आप बच जाते हो, आपको आईज पे ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती। लाइनर बहुत अच्छा ऑप्शन है, मैंने अपना परमानेंट लाइनर भी कराया हुआ है जो बिल्कुल बेबी लाइनर है, तो उससे ये होता है तो नहीं दिख रहा वो आपका लाइनर। हाँ, मैंने बेबी लाइनर कराया हुआ है। अच्छा। उससे क्या होता है, इट्स वेरी स्लाइट, जो आपकी आई को वो नहीं लगने देती। ये प्रोसीजर्स मतलब जो मेरे पर्सनल फेवरेट प्रोसीजर्स हैं, लैश लिफ्ट बहुत अच्छा है, जिनको लगता है एक्सटेंशन में हलाल हराम का लोग आजकल शूट आते हैं, जो ये भी है। हाँ, या लोगों को लगता है कि उन्होंने नई एक्सटेंशंस की तरफ नहीं जाना, बहुत ड्रामेटिक लुक नहीं चाहिए, लैश लिफ्ट बहुत अच्छी है। ये 4 प्रोसीजर्स हैं जो मेरे मोस्ट फेवरेट हैं, लैश लिफ्ट, लैश एक्सटेंशन, आई लाइनर एंड आईब्रोज। और वंस यू गेट डन विद इट, क्योंकि आईज आपका पूरे फेस को फ्रेम करती हैं, यू आर गुड टू गो। स्पेशली हमारी जिस तरह की रूटीन है ना, हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि हम सुबह उठ के आईब्रोज, और ज़्यादातर लोगों को आईज पे आपको पता है ज़्यादा ख्वातीन को टाइम लगता है। तो मतलब ये चीज़ें हमें कर लेनी चाहिए ताकि हम इजी रहें, बस सुबह उठें, फ्रेश होके बात लें, थोड़े से बाल ब्लो ड्राई करें और आप निकल जाएं। बस मैं एक चीज़ ये मेंशन करूंगी, मैं हमेशा जिस शो में जाती हूँ करती हूँ, प्लीज़ मेक श्योर आप स्किन के लिए जिसके पास जा रहे हैं, जिस बंदे का काम है उसका, जिस तरह फॉर एग्जांपल मैं कहती हूँ कि जितना अच्छा ब्लड एक नर्स विड्रॉ कर सकता है वो डॉक्टर भी नहीं कर सकता, ठीक है। इसी तरह डॉक्टर का काम डायग्नोसिस करना है, हमारे मेडिकल एस्थेटिशियंस का काम है, हम प्रैक्टिशनर्स हैं, आपके सारे प्रोसीजर्स फॉलो
फॉलो करते हैं जो आपके फेस पे होना है, प्लीज़ मेक श्योर आप सर्टिफाइड बंदे के पास जा रहे हैं, सही बंदे के पास जा रहे हैं। थोड़े पैसे बचाने के लिए अपना बेड़ा गर्क मत करें, क्योंकि मेरे पास बहुत मैंने ऐसे केसेस देखे हैं जो बाद में ठीक करने के लिए उस पर डबल से ट्रिपल पैसे लगाते हैं। ऐसा ही है, और स्किन एक दफ़ा ख़राब हो जाए वो ठीक ही नहीं होती और सारा डिपेंड आपका फेस पे करता है। जब ऐसे मतलब ही आप है। निकलते हो, आपकी पर्सनालिटी, आपकी बात करने का अंदाज लोग नहीं देखते, पहले आपका चेहरा देख रहे होते हैं बिल्कुल कि ऐसे ये ही। कैसी है, स्किन फ्रेश है, ग्लो करती नहीं करती है। सो इस पे ठीक होने में फिर सालों लग जाते हैं, वो नहीं ठीक होता, एक ऐसे दफ़ा ही है। अगर बिगड़ गया। थैंक यू सो मच फाइज़ा आने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया। हम चाहेंगे कि आप बार बार आती रहें, थोड़ा सा लोगों को मज़ीद गाइड करें इस हवाले से। इमरान कुतन को ज़की चुका मदद दाल आई थिंक सो तड़का दाल चावल चिकन दिया ऑलरेडी शवी दी। और थैंक यू सो मच ज़की। इमरान कुतन को प्रोग्राम टाइम ख़त्म शो, उम्मीद लरम चिता सुबह नंद प्रोग्राम तास्ता खलगी दिल इंशाल्लाह मंडे तब तास्ता ब्या मुलाकात कीजिए मंडे पूरे माता फाइज़ा था और ज़की तो पूरा टीम तरह अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।